बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम अरीत सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, जैसे कि आप सबको पता है कि हम लोग रीड कर रहे थे नावल। कल हमने स्टार्ट किया था अमल, रिटन बाय सबा स्कूल। इसकी सेकंड एपिसोड आज हमने रीड करनी है। लेकिन उससे पहले अगर आप में से किसी ने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें, और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक भी कर दिया करें और शेयर भी कर दिया करें बेशक। तो आइए पढ़ते हैं अमल और वहाज की स्टोरी। सेकंड एपिसोड पढ़ते हैं जी अमल की। बहुत मासूम लगती है मैं इसकी हर अदा, हर बात में, हर निगाह, हर साथ में। इसकी अनकही मेहर वफ़ा महसूस करता हूँ। फ़रेब और दिल लगी से वास्ता इसका नहीं कोई, वो तो सच्ची मोहब्बत है जिसे इजहार की खातिर लफ्ज़ों के सहारे की हाजत नहीं होती। बहुत मासूम लगती है मेरी मासूम सी चाहत, जब निगाहों ही निगाहों में मुझे उल्फत से तकती है। बहुत मासूम लगती है, बहुत मासूम लगती है। भाज को नींद नहीं आ रही थी। वो अमल की दीवार पर आवेज़ा इन लार्ज तस्वीर को देखते हुए मध्यम सुरों में ये अशआर पढ़ रहे थे, मुस्कुरा रहे थे। रात की खामोशी में खटर पटर की हल्की सी आवाज़ सुनाई दी तो वह हैरान होकर बिस्तर से ही नहीं कमरे से भी बाहर निकला। लाउंज की लाइट हंसपे मामूल जल रही थी। आवाज़ किचन से आ रही थी। वो किचन की तरफ देखने लगे। अमल, ओ नो! आज को इसका ख्याल आया कि वो बर्तन ना धो रही हो। वो तेज़ी से किचन की तरफ बड़े दरवाजे पर पहुंचे तो अमल को एप्रन बांधे बर्तन धोते देखकर बेचैन होकर इसके पास चले। माय गॉड अमल, की बर्तन आप क्यों धो रही हैं? क्योंकि मुझे गंदे बर्तनों से भरा किचन अच्छा नहीं लगता। इसने एक नज़र इनके फिक्रमंद चेहरे पर डालकर प्लेट खंगालते हुए जवाब दिया। सुबह मासी आकर धो देती, आपको क्या ज़रूरत थी ये सब धोने की? सारा दिन कम काम किया आपने, जो अब रात के 1 बजे बर्तन भी धो रही है। मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही है। काश मुझे पहले मालूम हो जाता कि शादा छुट्टी पर है तो दावत कैंसिल कर देता। वो फिक्रमंद और शर्मिंदा लहजे में बोले। अगर हर शौहर आपकी तरह अपनी बीवी के लिए फिक्रमंद होने लगे तो इसकी बीवी कभी बीमार ना हो। वो मुस्कुराते हुए बर्तन रखते हुए बोली। अच्छा प्लीज़ छोड़ें आप ये सब। वहाज ने इसके हाथों से धुली प्लेटें ले ली। बस 5 मिनट, थोड़ा सा काम रह गया, अमल ने अपने हाथों को धोते हुए कहा। सारा काम हो गया, अब आप किचन का फर्श मत धोने लग जाइएगा। वहाज ने पानी का नल बंद कर दिया, प्लेटें रैक में रख दी। नहीं धोती आप इन, वो बोलते बोलते एकदम से चकरा गई और इसने बेख्तियार वहाज के बाजू का सहारा लिया था। अमल क्या हुआ? वहाज ने इन्हें दोनों बाजुओं के हल्के में लेते हुए फिक्रमंदी से पूछा तो वह आंखें झपक झपक कर सर को झटक कर आइसकी से बोली। चक्कर आ गया था, आंखों के सामने एकदम अंधेरा आ गया। आप बैठे इधर। वहाज ने इसे पकड़कर कुर्सी पर बिठा दिया, फिर पानी पिलाया। जितना आप जब इतना काम करेंगे और टेंशन भी रहेगी तो तबीयत तो ख़राब होती है ना। नाजुक सी तो हैं आप, क्या ज़रूरत थी खुद को मुशक्क़त में डालने की? काश मैं होटल में इनवाइट कर लेता इन सबको, मगर मैंने तो घर के कंफर्टेबल और सिक्योर, आरामदेह और महफूज माहौल की वजह से दावत घर पर दी थी। और वो परेशानी और फिक्रमंदी से इसे देखते हुए बोले। प्लीज़ आप मुझे शर्मिंदा ना करें, मैं नाजुक नहीं हूँ। नाजुक होती तो कब की मर गई होती। मेरी तबीयत ज़्यादा काम की वजह से ख़राब नहीं हो रही। मैं कोई नवाबजादी नहीं हूँ कि हाथ पर हाथ धर के बैठी रहूँ, और सारी बीवियाँ शौहरों के ये काम करती हैं। मैं इनकी बात काट कर बेकरारी से बोली। मेरी जान, बीवियाँ तो शौहरों के लिए और भी काम करती हैं, मगर आप वो काम तो नहीं करती। वो इसके चेहरे को मोहब्बत से देखते हुए मुस्कुराते लहजे में बोले। वो इसके चेहरे को मोहब्बत से देखते हुए मुस्कुराते हुए शरारत भरे लहजे में बोले तो वो इनकी बात का मतलब फ़ौरन समझ के शर्मिंदा होगी। मेरा मकसद आपको शर्मिंदा करना हरगिज़ नहीं था। दरअसल आज आप मुझ पर इतनी मेहरबान नहीं है कि दिल खुद ब खुद बहकने के लिए आमादा हो रहा है। जज्बे अपने इजहार का हक मांग रहे हैं। आप आज बहुत प्यारी लग रही थी, लेकिन अगर मेरी लाई हुई साड़ी पहनती तो मुझे और भी ज़्यादा खुशी होती। वो मोहब्बत से बोले। वो मुझे साड़ी बांधना नहीं आती। अमल ने इनके चेहरे को देखते हुए खजालत से कहा तो एक लम्हे को वहाज ने कदरे हैरत से देखा कि किस कदर मासूमियत और सादगी थी इसके अंदाज में। वहाज जब भी इसे देखते अपने दिल में इसके प्यार को पहले से ज़्यादा होता महसूस करते। आपने भी तो ऐन वक्त पर ला कर दी। अगर जल्दी ला रहे थे तो भाभी को फ़ोन करके इनसे साड़ी बांधने का तरीका पूछ लेती। अमल ने मुसलसल अपनी तरफ देखते पाकर वजाहत पेश की तो वहाज को इस पर बेइंतहा प्यार आया और इसकी वजाहत पर धीरे से हंस भी दिए। कोई बात नहीं, ऐसा भी होता। आप तो अभी नन्ही मुन्नी सी गुड़िया, साड़ी आपसे संभालना मुश्किल हो जाती। बस मैं तो अपनी मोहब्बत और इस शौक़ में ख़रीद लाया कि आप साड़ी में कैसी लगेंगी। मम्मी पर साड़ी सस्ती है तो इसी ख्याल से आपके लिए भी ले आया। चलें, आप जब बड़ी हो जाएंगी ना तब पहन लीजिएगा। आप मजाक कर रहे हैं? अमल ने इनकी आखिरी बात पर मसनूई खफकी से ने देखा। नहीं मेरी जान, मैं तो मोहब्बत में आपकी आसानी और सहूलत के ख्याल से कह रहा हूँ। वहाज ने इसके हाथ को थाम कर मोहब्बत से कहा। आपको आपको यकीन है कि मैं हमेशा आपके साथ रहूँगी? अमल ने संजीदगी से पूछा। हाँ मुझे यकीन है। अल्लाह ताला ने आपको मेरे लिए बनाया। मुझे इस बात पर ऐसा यकीन है जैसे सुबह सूरज के निकलने का यकीन है। अल्लाह ने हमें मिलाया, किसी के चाहने से हमें कोई एक दूसरे से जुदा नहीं कर सकता। वहाज ने इसके चेहरे को देखते हुए पुरयकीन लहजे में कहा तो चंद सेकंड इनकी यकीन और मोहब्बत की रोशनी से चमकते चेहरे को तकती रही, फिर नज़र झुकाकर अपने हाथ पर रखे इनके हाथ को तकने लगी। या अल्लाह, ये हाथ सदा मेरे हाथ में रखना। अमल ने दिल में दुआ मांगी। वहाज बहुत गौर से इसके चेहरे के तासुरात को नोट कर रहे थे, महसूस कर रहे थे। अमल क्या सोच रही है जान? इन्होंने मोहब्बत से इसकी थोड़ी पकड़ कर पूछा। कुछ नहीं, आप जाकर सो जाए ना, आपने सुबह ऑफिस भी तो जाना है।
मेरी जान, सुबह तो संडे है, छुट्टी का दिन है, आप छुट्टी वाले दिन भी मुझे ऑफिस भेजना चाहती हैं? वो इसकी कैफियत से महसूस होकर मुस्कुराते हुए बोले। सॉरी, मैं भूल गई थी, वो शर्मिंदा होकर बोली। कोई बात नहीं अमल, आप जो चाहें भूल जाएं, मगर मुझे मत भूलिएगा। वैसे अगर आप कहेंगी तो मैं संडे को भी ऑफिस जा सकता हूँ। मैं भला क्यों कहूँगी, पूरा हफ्ता तो आप काम करते हैं, एक दिन ही छुट्टी का होता है। इस दिन तो आपको आराम करना चाहिए, अमल ने नरमी से कहा, और इनके आराम का इसे कितना ख्याल था। यह एहसास ही वहाज के लिए खुशगवार था। थैंक यू हनी, आई लव यू। वहाज ने खुश होकर इसके हाथ की पुष्ट पर प्यार की मोहर सबत कर दी। उठे, अपने कमरे में चले, यहाँ ठंड भी बहुत है, अब आराम से सोना, और 2-4 दिन तक दावत का खाना जो फ्रिज में मौजूद है ये चल जाएगा। अब आप बिल्कुल कुकिंग नहीं करेंगी। वह आज इसे शानों से पकड़ कर उठाते हुए नरमी से बोले। किचन की लाइट और दरवाज़ा बंद करके इसे इसके कमरे में ले आए, बेड पर लिटाकर इसे कंबल उड़ाया और सब शब खैर कहते हुए इसका गाल थपथपाकर कमरे की लाइट ऑफ कर दी और अपने कमरे में चले गए। सर्दी का एहसास वहाज के लम्स की हरारत ने ख़त्म कर दिया था। अमल ने सोने से पहले अपने मामूल की दुआएं सूरतें पड़ी और नींद की वादी में उतर गई। अगले दिन दोपहर के 11 बजे वहाज नींद से बेदार हुए थे। शावर लेकर तैयार हुए, गर्म शॉल अपने गिर्द फैलाकर कमरे से बाहर आए तो अमल को लाउंज में अखबार का मुतालिया करते देखा। वो मैरून रंग की शॉल ओढ़े सोफे पर खुद को अच्छी तरह समेट के बैठी थी। वहाज के लब खुद ब खुद मुस्कुराने लगे। हेलो, गुड मॉर्निंग। वहाज ने लाउंज में कदम रखते हुए इसे देखते हुए कहा। गुड आफ्टर मॉर्निंग। अमल ने वॉल क्लॉक पर 11:30 का वक्त देखकर जवाब दिया तो वो हंस पड़े। इसके आफ्टर मॉर्निंग के जुमले ने महसूस किया था। मेरा तो अब भी उठने को दिल नहीं चाह रहा था। तो सोए रहते ना, कौन सा आज ऑफिस जाना था? अमल ने इनके निखरे निखरे चेहरे को देखते हुए अपनाइए से कहा। खैर आप बताइए, आपकी तबीयत कैसी है? मुझे क्या हुआ था? कुछ नहीं, रात किचन में चक्कर तो मुझे आया था शायद। वहाद ने इस अंदाज से कहा कि अमल के लबों पर बेसाख्ता दिल फरेब मुस्कुराहट उमड़ आई। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप मेरे लिए परेशान मत हुआ करें, वो आहिस्ती से बोली। तो और किसके लिए परेशान हुआ करूँ? मैं आपके लिए नाश्ता लाती हूँ। वो अखबार मेज़ पर रखकर खड़ी होगी। नाश्ता मैं नहीं करूँगा, लंच टाइम होने वाला, बस आप मुझे एक गिलास दूध या जूस का ला दीजिए। वहाज ने फ़ौरन कहा, जी अच्छा। वो ये कहकर किचन में चली गई। वहाज अखबार उठाकर देखने लगा। तकरीबन 10 मिनट बाद वो आई तो इसके हाथ में छोटी ट्रे थी जिसमें एक गिलास दूध से भरा रखा था और एक ताज़ा सुरख सेब काटकर सलीके से प्लेट में सजाया हुआ था। इसने ट्रे इनके सामने मेज़ पर रख दी और वापस जाने लगी तो वहाज ने इसका हाथ पकड़ लिया। इसके देखने पर आंखों की जंबी से इसे बैठने का इशारा किया। वो खामोशी से बैठ गई। तीनों ने सेब की प्लेट उठाकर इसके सामने कर दी। मैं तो नाश्ता कर चुकी हूँ, मेरा साथ नहीं देंगी? वहाज ने बहुत मान से कहा तो इन्हें देखकर दिल में मचलती मोहब्बत की लहरों को थपकने लगी और आहिस्ती से हाथ बढ़ाकर सेब की एक काश उठा ली। वहाज ने भी एक काश उठाकर मुंह में रख ली और प्लेट मेज़ पर रख दी। अमल ने सेब की काश मुंह में रखना चाही मगर दिल ही नहीं चाहा। इसका हाथ खुद ब खुद इसकी गोद में आ गिरा। चेहरे पर अजीब बेजारी रकम होने लगी। वहाज जाने के समझ रहे थे इसके चेहरे इस अमल को देखकर। अमल, आप मेरे साथ होते भी मेरे पास नहीं होती। कितना खुश नसीब है वो शख्स जिसने आपको अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर किया, मगर आप अब भी इसे अपनी ज़िंदगी से नहीं निकाल पाए। वहाज ने ताज्जुब से कहा। स्टॉप इट प्लीज़। वो तकरीबन चीख उठी और हामती हुई खड़ी होगी। अमल, आप खुद पर और मुझ पर जुल्म कर रही हैं, वो नरमी से बोले। पता नहीं कौन किस पर जुल्म कर रहा है। काश आप मेरी ज़िंदगी में ना आए होते तो मुझे दोहरा ज़ाब तो ना झेलना पड़ता। अमल, क्या कह रही हैं? आपने जो मैंने देखा, सुना, समझा और महसूस किया वो गलत नहीं हो सकता। मैं तो बात की तह तक पहुंचना चाहता हूँ, इसलिए एनी हाउ आई एम रियली सॉरी। मेरा मकसद आपकी दिल आज़ारी करना नहीं था। जानती हूँ बाज़-औक़ात इंसान तोड़ कुछ रहा होता है और टूट कुछ जाता है। अमल ने दिलगीर लहजे में कहा। ओहो, और अपने कमरे में चली गई। वहाज ने दूध का गिलास उठाया और मुँह से लगा लिया। इनका जहन अमल की बातों की गहराई में उतरने की सही कर रहा था। ट्रन ट्रन टेलीफोन की घंटी बज रही थी। कार्डलेस वहाज के बेड के सरहाने रखा बज रहा था। वो अभी भी नहा कर निकले थे। तोली से बाल रगड़ते हुए उन्होंने कार्डलेस उठाकर ऑन किया और कान से लगाया तो अमल और इसकी अम्मी अनीसा बेगम की आवाज़ इनके कान में पड़ी। वो खामोशी से इनकी गुफ्तगू सुनने लगे कि शायद इस गुफ्तगू से इनके हाथ कोई अहम नुक्ता लग जाए, कोई सिरा इनके हाथ आ जाए जिसकी बिना पर अमल ने इनसे तलाक का मुतालबा किया। कैसी हो अमल? अनीसा बेगम पूछ रही थी। मैं ठीक हूँ। वो गोलियाँ तो बाकायदगी से खा रही हो ना? जी अम्मी। हाँ, ख्याल रखना कभी कोई नया गुल खिला दो। आप बेफिक्र रहिए अम्मी, और इस वक्त फ़ोन करने की क्या ज़रूरत थी? वहाज अभी घर पर ही, अगर उन्होंने सुन लिया तो? अमल डरी सी मध्यम आवाज़ में कह रही थी। वहाज का तजस्सुस बढ़ने लगा। आखिर ऐसी कौन सी बात थी जो इनसे छुपाना चाहती थी? हाँ तो अच्छा है ना, मैंने तो तुमसे यही कहने के लिए फ़ोन किया कि अब महीना हो गया तुम्हारी शादी को, अब तुम वहाज मियाँ से तलाक का मुतालबा कर दो। अनीसा बेगम ने कहा तो वहाज की हैरत और बेचैनी अपने अरूज पर पहुंच गई। अम्मी, फ़िलहाल 1 महीना और इंतज़ार करना पड़ेगा। अमल ने बात बनाई। वो क्यों? अनीसा बेगम की बजाय असगर अली खान की आवाज़ एयरपीस पर गूंजी। वो इसलिए कि वहाज अपना ये बंगला, फैक्ट्री और एक प्लाट चंद रोज़ में मेरे नाम करने वाले हैं। कुछ ज़रूरी कागजात तैयार कराने इनका वकील इस्लामाबाद गया हुआ 1 माह के लिए। वो आएगा तो ये सारी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जो ही ये प्रॉपर्टी मेरे नाम मुंतकिल होगी मैं इनसे तलाक की बात कर लूँगी। अमल ने सफ़ेद झूठ बोला था। वो कुछ वक्त सोचने के लिए चाहती थी और वहाज की हैरत अपने अरूज पर थी। इन्हें इसके इस झूठ की समझ नहीं आ रही थी। क्या वो वाकई इनकी जायदाद हथियाने के चक्कर में है? दिमाग ने सवाल किया मगर दिल ने इस ख्याल की फ़ौरन नफ़ी कर दी। नहीं अमल, ज़रूर अपने घर वालों के हाथों कठपुतली बनी हुई है। शाबाश, तुम तो बहुत अक्लमंद होगी। तो ठीक है, 1 महीना और सही, मगर होशियारी से वहाज को मोहब्बत से शीशे में उतार लो।
असगर अली खान ने जोश में खुश होकर कहा, लाला वो खुद ही बहुत मोहब्बत करने वाले इंसान है, मुझे इन्हें आराम करने की ज़रूरत नहीं। अमल ने बेसाख्ता कहा, ख्याल करना इनकी मोहब्बत के चक्कर में कहीं अपना यहाँ आने का मकसद ना भूल जाना। तुम्हें हर सूरत वापस आने की बात अपने दिलो दिमाग में बिठा लो। सरदार असगर अली खान ने हाक माना और बारो लहजे में कहा, मुझे सब मालूम है। अच्छा लाला, मैं फ़ोन बंद करी हूँ, वहाँ जा रहे हैं, खुदा हाफिज़। अमल ने जल्दी से कहकर फ़ोन बंद कर दिया। वहाज ने भी हैरान कुन नज़रों से कार्डलेस को तका और ऑफ करके बेड की साइड टेबल पर रख दिया, तौलिया कुर्सी पर डाल दिया। ये सब क्या है? अमल ने इतने बड़े बड़े झूठ क्यों बोले? वो मुझे बचाना चाहती है, खुद को या किसी और को? मैंने तो अपनी प्रॉपर्टी अमल के नाम करने को कभी बात नहीं की, अगरचे मेरा ये सब कुछ अमल ही का तो है। अमल ने क्यों इतना बड़ा झूठ बोला? वो यकीनन यहाँ से नहीं जाना चाहती। इनके यहाँ आने का क्या मकसद हो सकता है? अमल की अम्मी ने अमल को अब तलाक की बात करने के लिए कहा है, जबकि अमल तो शादी के 10 दिन बाद ही मुझसे ये बात कर चुकी है और मेरा दिल गवाह। अमल का दिल रो रहा था मुझसे ये बात करते हुए। इनकी आंखों में तैरते बेबसी के आंसू, लहजे में तड़प, अंदाज में बेचारगी और मजबूरी का रंग बहुत नमाया था। मैं कैसे फरामोश कर दूं वो सब? नहीं, अमल को ज़रूर कोई बहुत अहम हस्ती या बात ऐसा करने पर मजबूर रखे हुए है। वहाज ने अपने नामालूद बालों में उंगलियां फेरते हुए सोचा। इसी लम्हे इनके कमरे का दरवाज़ा धड़ से खुला और अमल ने कमरे में कदम रखा। इसकी नज़रें वहाज पर पड़ी तो एक पल को वो बौखला गई, क्योंकि वहाज के बदन पर सिर्फ स्याह जीन्स थी, बनियान या शर्ट उन्होंने अभी पहनी नहीं थी। फिर अमल शर्मिंदा सी होकर तेज़ी से वापस मुड़ गई। आई एम सॉरी, मुझे इस तरह से बगैर इजाज़त आपके कमरे में नहीं आना चाहिए था, वो नदामत से पुर लहजे में बोली। तो वह आज इसकी शर्म हया में डूबी इस अदा पर निसार हो गए। इसकी पुष्ट पर लहराते हुए इसके स्याह सिल्की बालों को देखते हुए मुस्कुराते हुए इसके ऐन सामने आ खड़े हुए तो वो नर्वस होकर नजरें झुका गई। वह आज ने इसके शानों को थामकर चेहरे को देखते हुए कहा, इसमें नदामत या माजत की ज़रूरत नहीं है अमल। आप वो वाहद हस्ती हैं जिसे ये हक हासिल है कि आप जब चाहें जिस वक्त चाहें बिना मुझसे पूछे और इजाज़त ली यानी मेरे कमरे में मेरे पास आ सकती हैं। बल्कि आपको तो होना और सोना ही मेरे पास चाहिए। हम एक दूसरे से अलग थोड़ी हैं, हम एक दूसरे के वजूद का हिस्सा बन चुके हैं, एक दूसरे का राज हैं, लिबास हैं, अक्स हैं एक दूसरे का। हम खुद को एक दूसरे से छुपाना भी चाहें तो नहीं छुपा सकते, हमारा रिश्ता ही ऐसा है। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? जी, वो दबी दबी शर्मगी आवाज़ में बोली, चेहरा हया से गुलनार हो रहा था। इधर देखें, वहाज ने नरमी से कहा तो वो मुश्किल एक पल को इनके चेहरे पर निगाह डालकर फिर से झुका गई। वहाज का दिल इसकी इस अदा पर लोटपोट हो गया। आप मुझसे कुछ कहने आई थी? जी, तो कहिए ना। वो आप ऑफिस जाते हुए मुझे अम्मी के घर छोड़ जाएंगे? वापस तो आएंगी ना आप? वहाज का दिल मुस्तरब होने लगा। जी, बस थोड़ी देर के लिए जाना है। ठीक है, मैं तैयार हो जाऊँ, फिर चलते हैं। थैंक यू, यू आर वेलकम। वहाज ने मुस्कुराते हुए इसका गाल थपथपाया और ड्रेसिंग टेबल की तरफ जानिब बढ़ गए। अमल वहीं इनके बेड के किनारे पर बैठ गई तो वहाज ने बहुत खुशगवार एहसास के साथ इसे देखा और बालों में ब्रश करने लगे। अमल, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? वहाज ने ब्रश करके बेड पर रखी अपनी रॉयल ब्लू कलर की शर्ट उठाकर पहनते हुए इससे पूछा। जी ठीक है, इसने आहिस्ती से जवाब दिया। हालांकि इसकी हालत ख़राब हो रही थी, रंगत कभी पीली पड़ रही थी तो कभी पसीने आ रहे थे। वो दोनों हाथों को इस्तराबी कैफियत में आपस में मसल रही थी। वहाज दर्जीदा नज़रों से इसकी एक एक हरकत का मुशाहिदा कर रहे थे। चले अमल? वहाज तैयार होकर इनके सामने खड़े कह रहे थे। जी चलें। वो चौंक कर इन्हें देखकर खड़ी हो गई। एक सेकंड, अमल ने इन्हें देखते हुए कदम बढ़ाते रुक कर कहा और इनके देखने पर हाथ बढ़ाकर इनकी शर्ट का कॉलर जो अंदर की तरफ मुड़ा हुआ था वो दुरुस्त कर दिया। अब चलें। थैंक यू हनी, वो आज खुशी से मुस्कुराते हुए बोले और इसके साथ बाहर गाड़ी तक आए। अमल ने लाउंज पर सोफे पर रखी अपनी चादर और मोबाइल उठा लिया। चादर खुद को लपेट कर साथ बाहर गाड़ी में आ बैठी। लीजिए, आपका मैका आ गया, आपको लेने किस वक्त आ जाऊँ? वहाज ने गाड़ी खान विला के करीब रोककर अमल को देखते हुए कहा, मैं आपके मोबाइल पर रिंग कर दूंगी, प्लीज़ आप मुझे फ़ौरन लेने आ जाइएगा, ख्वाह मैं 1 घंटे बाद रिंग करूँ या 1 मिनट बाद। इसने इन्हें देखते हुए कहा, ओके। वहाज ने मुस्कुराते हुए कहा, वहाज नूं होर कोई काम नहीं है, अमल बाजी का ड्राइवर बनने वास्ते तैयार आ, वो भी किड्डा खुश हो रहा है। वहाज ने मुस्कुराते हुए कहा तो वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर खान विला के गेट से अंदर चली गई। वहाज ने इसके जाने के बाद गाड़ी का रुख अपनी फैक्ट्री की जानिब मोड़ दिया। ओहो, अमल बीबी आई हैं, आज तो सवेरे सवेरे दीदार हो गया, बड़े दिनों बाद सूरत दिखाई है सोनियो, क्या हाल चाल है? मुझे याद तो करती होगी ना? वो अंदर जा रही थी कि अचानक सिकंदर बख्त ने आकर इसका रास्ता रोक लिया और इसे देखते हुए खबासत से मुस्कुराते हुए कहा, मेरा रास्ता छोड़ो, तुम्हारा भी अब मुझसे कोई नाता नहीं है। अमल गुस्से से बोली, नहीं है तो फिर से हो जाएगा, थोड़े दिनों की बात है। मेरी रानी और मियाँ बीबी का ना सही अब भी कज़न वाला रिश्ता तो अपना मौजूद है ना, फिर कब तलाक ले रही हो अपने दूसरे शौहर से? कसम अल्लाह पाक की, तुम बहुत याद आती हो, मैंने तुम्हारे साथ वाकई बहुत ज़्यादती की थी। वो इसके चेहरे को गहरी नज़रों से देखते हुए बोला, ज़्यादती? वो तनफ़्फ़र से बोली और वापस आने के लिए मुड़ी, साथ ही मोबाइल से बटन पुश करके वहाज को आने का इशारा भी दे दिया। अमल रुको तो मेरी बात सुनो। सिकंदर बख्त ने इसका हाथ पकड़ लिया। मेरा हाथ छोड़ो सिकंदर बख्त, वो गुस्से से चिल्लाई। असगर खान आवाज़ सुनकर बाहर निकल आया था। ना छोड़ूं तो लो। अमल ने गुस्से से हाथ छुड़ा और सिकंदर बख्त के गाल पर थप्पड़ जड़ दिया। तुम्हारी ये जुर्रत कि तुमने मुझ पर हाथ उठाया? सिकंदर बख्त, तो याद रखना वापस से तुम्हें मेरे पास ही आना ना, फिर इस थप्पड़ का बदला ज़रूर लूँगा। सिकंदर बख्त अपने गाल पर हाथ रखकर गुस्से से धाड़ा। ये क्या हो रहा है सिकंदर? तुम्हें कितना समझाया मैंने, सब्र नहीं होता तुमसे? एक तो सारा काम बिगाड़ दिया, ऊपर से ओछी हरकतें कर रहे हो। असगर खान ने सिकंदर बख्त को देखते हुए तेज़ लहजे में कहा, लाला इन्हें समझा ले, मैं इनकी बीवी नहीं हूँ, अब मुझसे मिलने या मेरा रास्ता रोकने की कोशिश मत करें। वो गुस्से से बोली, ठीक है, तुम अंदर अम्मी और राबिया के पास जाओ। सरदार असगर खान ने इससे कहा, नहीं लाला, मैं इस शख्स की मौजूदगी में यहाँ नहीं रुकूंगी, वहाँ जाते होंगे, मैं वापस जा रही हूँ। वो ये कहकर
तेज़ी से गेट की जानिब बढ़ गई। बाहर निकली तो वहाज इसके मुंतज़िर थे। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर इनके बराबर फ्रंट सीट पर बैठ के इसका चेहरा गुस्से से तप रहा था। क्या हुआ अमल? वहाज ने फिक्रमंदी से उसे देखते हुए पूछा। घर चलें प्लीज़, इसने नरसती आवाज़ में कहा और सीट की पूछ से सर टिकाकर आंखें मूंद लीं। वहाज चंद सेकंड उलझन अमेज़ नज़रों से देखते रहे, फिर गाड़ी स्टार्ट कर दी। घर पहुंचकर अमल बेजान कदमों से चलती हुई लाउंज में सोफे पर आ बैठी। वहाज ऑफिस जाने की बजाय इसके पीछे चले आए। इसका हाल देखकर वो घबरा गए थे। इन्होंने ग्लास में पानी डाला और ग्लास अमल की तरफ बढ़ा दिया। अमल ने 2 घूंट पानी पिया और ग्लास वापस दे दिया। अमल, आर यू ऑल राइट? वहाज ने इसके सामने मेज़ पर बैठकर पूछा। पता नहीं, मुझे बहुत अजीब सा महसूस हो रहा। वो थकी थकी आवाज़ में बोली। अम्मी के घर ऐसा क्या हो गया कि आप फ़ौरन ही चले आए? वहाँ सिकंदर वक्त आया हुआ था। ओ आई सी, वहाज ने बेचैन होकर कहा। फिर तो आपको खुश होना चाहिए था, वहाँ रुकना चाहिए था कि आप जिसको इतना चाहती हैं, जिसके पास जाना चाहती हैं, जिसे इतना मिस करते हैं, वो वहाँ मौजूद था। मैं फ़ौरन वापस यहाँ इसलिए आई हूँ कि मुझे यहाँ ज़िंदगी का एहसास मिलता है। आप ऐसी बातें करके मुझसे ये एहसास तो मत छीने प्लीज़। वो भीगती आवाज़ में बोली। सॉरी अमल, आपसे असल बात जानने के लिए मैंने जाने क्या कुछ बोल देता हूँ। आप भी तो अंदर ही अंदर घुलती जा रही हैं। मुझे कुछ बताएं, क्या हुआ था वहाँ? सिकंदर बख्त ने मेरा रास्ता रोक लिया था। इसने मेरा हाथ पकड़ा तो मैंने इसे थप्पड़ मार दिया। इसने सच सच बता दिया। अच्छा किया, आपको ऐसा ही करना चाहिए था। वहाज को सिकंदर बख्ती इस हालत पर शदीद गुस्सा है। वो संजीदगी से बोले। मगर इसने मुझे धमकी दी है कि वो मुझसे इस थप्पड़ का बदला ज़रूर लेगा। मुझे डर लग रहा है। वो भीगती आवाज़ में बोली। आप भी एक वक्त बहादुर भी और डरपोक भी। वहाज मुस्कुराते हुए बोले। आप मेरा मजाक उड़ा रहे हैं? इसने भीगती आंखों से इन्हें देखा। नहीं जान, मेरी ये मजाल कि मैं अपनी स्वीट हार्ट का मजाक उड़ाऊँ? हरगिज़ नहीं। मैं तो खुद को हवाओं में उड़ता हुआ महसूस कर रहा हूँ। मुझे इतनी मासूम, मुखलिस और प्यारी सी शरीक हयात मिली है। आप परेशान मत हो और डरे नहीं अमल। आपने कुछ गलत नहीं किया। सिकंदर बख्त से आपका ऐसा कोई रिश्ता नहीं था कि वो आपका हाथ पकड़ता। वो कुछ नहीं करेगा, जबकि वो आपकी आमद का मुंतज़िर भी है, तो बदला लेकर अपना मामला ख़राब थोड़ी करना चाहेगा। वहाज ने नरम मगर संजीदा लहजे में कहा। अमल ने देखा वहाज के चेहरे पर दुख की तहरीर रकम थी। इसे बहुत अफसोस हो रहा था। इतने प्यारे मुखलिस इंसान को परेशान और दुखी करके वो खुद भी तो नाखुश ही थी। आप ऑफिस नहीं जाएंगे अब? अमल ने खड़े होकर पूछा। हाँ, जाना तो है। वो गुमसुम परेशान से उठ खड़े हुए। अमल, तुम वहाज को सब कुछ बता दो। जो कुछ खो गया इसको भूल जाओ, ताकि जो बाकी है इसको हासिल कर सको। अमल के दिल ने से कहा। अमल, आपकी तबीयत मुझे ठीक नहीं लग रही। आप आराम करें, मैं चलता हूँ। नहीं, आप रुक जाएं प्लीज़। अमल का सर बुरी तरह घूम रहा था। बेख्तियार इनका कोट पकड़कर बोली। अभी तो आप कह रही थी कि ऑफिस है। मेरा सर वहाज! अमल की चीख निकल गई। इसने वहाज का गिरेबान अपनी मुट्ठी में जकड़ लिया। वहाज ने इसे अपनी बाहों में थाम लिया। इसका सर इनके सीने से आ लगा था। वो वहाज के रोम रोम में धड़कन बनकर धक धक कर रही थी। धक धक करने लगा। अच्छा जी। अमल, क्या हुआ अमल? ओह माय गॉड, चक्कर तो आपको कई रोज़ से आ रहे हैं। मुझे इसी रात को सुबह आपको डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए था। अमल, मेरी जान संभाले खुद को, हिम्मत से काम ले। मैं नैयरा भाभी से बात करता हूँ, आप मेरे साथ इनके पास चलें। टेंशन लेकर सोच सोच कर अपने खाने पीने से लापरवाही बढ़कर आप अपनी सेहत ख़राब कर रही हैं। वहाज ने इसके रुखसार पर नरमी से हाथ फेरते हुए फिक्रमंदी से कहा। वो आंखें बंद किए इनके सीने से लगी खड़ी थी। वो खुद को बहुत महसूस कर रही थी। वहाज ने नैयरा सरमत को फ़ोन किया। वो क्लिनिक जा चुकी थी। वहीं अमल को लाने का कहा इन्होंने। वहाज ने अमल को पानी पिलाया। इसकी तबीयत कुछ संभली तो इसे अपने साथ डॉक्टर नैयरा के क्लिनिक ले गए। मुबारक हो अमल, तुम माँ बनने वाली हो। डॉक्टर नैयरा ने इसका मुकम्मल चेकअप करने के बाद मुस्कुराते हुए इसे खुशखबरी सुनाई तो वह गूंग रह गई। अमल, क्या हुआ गुड़िया? यकीन नहीं आ रहा क्या? डॉक्टर नैयरा ने इसकी हैरत और खामोशी पर मुस्कुराते हुए प्यार से पूछा तो वो अटक अटक कर बोली। आपने यही कहा ना कि मैं माँ बनने वाली हूँ? हाँ मेरी जान, तुम माँ बनने वाली हो। और देखो, अब अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखना है। तुम्हें वहाज भाई जैसा चाहने वाला शौहर मिला। अब जीने और खुश रहने का एक और सहारा मिल रहा है। तुम्हें इन दोनों की खातिर अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। ये सिरप मैं लिख रही हूँ, ये ज़रूर इस्तेमाल करो। अपनी खुराक डबल कर दो। खुश रहो, आराम करो, ठीक है ना? डॉक्टर नैयरा ने इसे नरमी से हिदायत देते हुए नुस्खा लिख कर दे दिया। जी भाभी, शुक्रिया। माय प्लेयर। और हाँ, मेरी तरफ से वहाज भाई को मुबारक देना। इस वक्त तो मरीजों की वजह से मैं इनसे मिल नहीं सकती, वरना रूबरू मुबारकबाद देती। भाभी, आपसे गुजारिश है। हाँ हाँ, कहो अमल। आप इस खुशखबरी का जिक्र मेरे मैके वालों से मत कीजिएगा और ना ही अभी वहाज के घर वालों को बताइएगा। इन्हें वहाज खुद बता देंगे। ठीक है, ये तो कोई मसला नहीं, बस तुम हंसी खुशी रहो। मुस्कुरा कर बोली। शुक्रिया भाभी, अल्लाह हाफिज़। वो नुस्खा लेकर इनके कमरे से बाहर निकल आई। वहाज को कॉरिडोर में परेशानी से टहल रहे थे। इसके आते ही इसके पास चले आए। इनकी आंखों में इनका सवाल लिखा था। अमल ने समझते हुए नुस्खा इनकी तरफ बढ़ा दिया। ये सिरप इस्तेमाल करने के लिए कहा है। अच्छा, आए। वो इसका हाथ पकड़कर क्लिनिक से बाहर निकले। सब ठीक है ना अमल? क्या कहा नैयरा भाभी ने? इन्होंने गाड़ी स्टार्ट करते हुए पूछा तो इसने असल बात दानिस्ता गोल करते हुए संजीदगी से जवाब दिया। यही कि खुश रहो, अपने आराम का, खाने पीने का ख्याल रखो, वगैरह वगैरह। देखा, मैंने भी तो यही कहा था। अब अगर आपने लापरवाही बरती तो मैं खुद अपनी निगरानी में आपको खाना खिलाऊंगा। वो प्यार भरे रोब से बोला तो इसने मुस्कुराते हुए इन्हें बहुत प्यार से देखा। इस वक्त तो वो इसे और भी प्यारे लग रहे थे। वो बहुत खुश थी कि इसे इनसे कोई इतनी आसानी से जुदा नहीं कर सकेगा। इसकी कोख में इनके प्यार की निशानी नमू पा रही थी। वो माँ बनने वाली थी, यह एहसास इसे रूह तक सरशार कर रहा था। इसने घर आकर सजदा शुक्र अदा किया। वहाज ने शादा को अमल के खाने पीने का खास ख्याल रखने की हिदायत कर दी थी।
2 दिन बाद वहाज ने गुलशन वहाज के कागजात अमल के नाम मुंतकिल करने के लिए तैयार करा लिए थे। वो अपने एतमाद पर सच की यकीन की मोहर सबत करना चाहते थे। इन्हें पूरा यकीन था कि अमल को उनकी जायदाद से कोई दिलचस्पी नहीं है। अमल, आप मेरे कमरे में आइए प्लीज़, मुझे आपसे ज़रूरी काम है। कमरे में क्या काम करना है? वो शशोपंज में पढ़ते हुए बोली। भाई शौहर हूँ आपका, कोई भी काम कह सकता हूँ। वो उसे कन्फ्यूज़ देकर जानबूझकर शोख और शरीर लहजे में बोले तो वो सटपटा गई। वो इसकी हालत पर हंस पड़े। कम मौन अमल, आप तो सचमुच ऐसे घबरा रही हैं जैसे मैं कोई नामहरम हूँ और आपकी किसी गलत काम के लिए कहूँगा। नहीं आप चले, मैं आती हूँ, वो शर्मिंदा सी होकर बोली। दैट्स लाइक अ गुड गर्ल, आप 10 मिनट बाद आ जाइएगा, मैं ज़रा चेंज कर लूँ, वहाज ने मुस्कुराते हुए कहा और अपने कमरे में चले गए। अमल, ये क्या पागलपन है? वहाज तुम्हारे शौहर है, तुम इन्हें क्यों पाबंद कर रही हो? गुनाहगार हो रही हो इनसे यूँ ताल्लुक़ रहकर। तुम आपस में मियाँ बीवी हो, मेहमान नहीं जो तुम वहाज के घर में नहीं तुम्हें अपने कमरे में बुलाने के लिए कोई अहम जवाब पेश करना पड़े। फिर भी वो तुमसे किए गए वादे पर अमल करते हुए तुम्हारे करीब नहीं आएंगे। बज़ाहिर अपनी बेसाख्ता मोहब्बत का इजहार ज़रूर करते हैं, मगर कैसे पाबंद होकर तुम पर हक रखते हुए भी वो अपना पूरा हक तुम्हारी मर्ज़ी के बगैर इस्तेमाल नहीं कर रहे। वहाज बहुत अजीम इंसान है, इन सारे मर्दों से बहुत मुख्तलिफ भी, जिनसे अब तक तुम्हारा वास्ता पड़ा है। अमल वहीं खड़ी खड़ी दिल में खुद को समझा रही थी कि शादा चाय लेकर आ गई। अमल चाय के बर्तन और पकौड़ों से सजी ट्रे उठाकर वहाज के कमरे में चली गई। ट्रे मेज़ पर रखती रही थी जब वहाज ड्रेसिंग रूम से बाहर निकले। ब्राउन रंग के कुर्ते शलवार में बहुत वजीह लग रहे थे। यह आपने अच्छा किया जो चाय यहीं ले आई, सर्दी काफ़ी बढ़ गई है। भाई सर्दी वैसे यहाँ पे भी बढ़ने वाली है, अक्टूबर मुक जावे बस। वहाज ने सोफे पर बैठते हुए कहा तो इसने खामोशी से इनके लिए चाय बनाई और कप इनकी तरफ बढ़ा दिया। थैंक यू, वहाज ने मुस्कुराकर कप इसके हाथ से ले लिया और एक घूंट भरकर इसके संजीदा मगर दिलकश चेहरे को देखते हुए पूछा, ये टॉनिक बाकायदगी से पी रही हैं ना आप? वो टॉनिक? जी गुड। तबीयत कैसी है अब? तबीयत तो अब ऐसी ही रहेगी कुछ अरसे तक। अचानक इसकी ज़ुबान फिसल गई। क्या मतलब? कुछ नहीं, वो आप किसी काम का जिक्र कर रहे थे, इसने बौखलाकर बात बदली। काम? हाँ, ये फ़ाइल पढ़ लें, बल्कि पढ़ना क्या, आप इस पर दस्तखत कर दें, यहाँ और यहाँ। वहाज ने सोफ़े पर रखी हुई सफ़ेद रंग की फ़ाइल उठाकर इसके सामने सोफ़े पर ही रखकर खोलते हुए कहा और दस्तखत की जगह की निशानदी भी कर दी। ये पेपर्स किस चीज़ के हैं? अमल ने हैरान होकर पूछा। ये गुलशन वहाज की कानूनी दस्तावेज़ हैं जिसके मालकाना हकूक़ मैंने आपके नाम कर दिए। सादा लफ्ज़ों में ये कि मैं ये घर मैंने आपके नाम कर दिया। क्यों, क्या ये घर वैसे मेरा नहीं है? अमल ने इन्हें हैरत से तकते हुए सवाल किया। है अमल, ये घर आपका ही है, इसलिए तो मैं कानूनी तौर पर भी आपको इसकी मालकिन बनाना चाहता हूँ। आप इसे मेरी तरफ से तोहफ़ा समझ लें, प्लीज़ साइन कर दीजिए, मेरी ख्वाहिश है अमल, वो नरमी से बोले। सॉरी, मैं आपकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकती। अमल ने इनकी बात सुनकर फ़ाइल बंद कर दी। वहाज जिसके मेकअप से मुबर्रा चेहरे पर फैली पाकीज़गी की रोशनी को बहुत अकीदत से देख रहे थे। इसका रद्द अमल इनकी तवक्का के ऐन मुताबिक था। मगर क्यों अमल? क्या दूसरे बहुत से लोगों की तरह आप भी ये समझते हैं कि दौलत और जायदाद से रिश्ते, जज्बे, मोहब्बत, मुसरत और एतबार ख़रीदा जा सकता है? हरगिज़ नहीं, मेरे नज़दीक रिश्ते दिल से बनते हैं। अगर दिल में चाह ना हो, प्यार और एतबार ना हो तो ये सब बेकार है, वहाज ने ईमानदारी से जवाब दिया। फिर आप ये बंगला मेरे नाम क्यों करना चाहते हैं? हम जिससे प्यार करते हैं, दिल चाहता है कि इसे अपनी सबसे कीमती, अच्छी और ऐसी चीज़ दी जाए जो आपकी ज़ाती मलकियत हो। और आप मेरी मोहब्बत ही नहीं अमल, आप मेरी बीवी भी हैं। सॉरी गाइस, वो बीच में मेरे ना फ़ोन आते रहते हैं भाइयों के। अच्छा, मेरी शरीके हयात है, मेरी मोहब्बत का ये तोहफ़ा आपके लिए नहीं होगा तो और किसके लिए होगा? ये हक़ है आपका और मेरा सब कुछ आप ही का तो है। वहाज ने इसे मोहब्बत से देखते हुए पूरे खलूस दिल से कहा, अगर आपका सब कुछ मेरा है, आप मेरे हैं, ये घर मेरा, तो इस कार्रवाई की तो कोई ज़रूरत नहीं है। जहाँ तक हक़ की बात है, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। अगर आप मेरे नहीं हैं तो ये सब कुछ मायने नहीं रखता। आप बहुत अच्छे शौहर हैं और जिस दिन मैं ये महसूस करूँगी मैंने अच्छी बीवी होने का हक़ अदा किया, इसी दिन मैं आपका ये तोहफ़ा ज़रूर कबूल कर लूँगी। मगर फ़िलहाल मैं माज़रत चाहती हूँ। अमल ने संजीदगी से अपनी बात मुकम्मल की और इन्हें खुशी और फ़ख्र से हमकिनार करके कमरे से चली गई। अमल, आपने तो मुझे मेरे हक़ से बढ़कर नवाज रही हैं और आप इतनी मासूम और भोली हैं कि आपको अपने इस बेसाख्तापन का, अपने इस मिजाज का शायद खुद भी इदराक नहीं है। आई एम प्राउड ऑफ़ यू अमल एंड आई लव यू। वहाज ने इसकी मोहब्बत से सरशार लहजे में आवाज़ें बुलंद कहा। निगाहें सामने दीवार पर आवेज़ा अमल की खूबसूरत तस्वीर को चूम रही थी। वहाज ने ये रात अमल की मोहब्बत के एहसास में सरशार गुजारी थी। सुबह वो ऑफिस पहुँचे तो इनके मोबाइल पर डॉक्टर नैयरा की कॉल आई। अस्सलाम वालेकुम, वहाज ने नंबर देकर मोबाइल कान से लगाया। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है वहाज भाई? दूसरी जानिब से डॉक्टर नैयरा की आवाज़ उभरी। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं एकदम फ़िट हूँ। आप सुनाइए भाभी, आज सवेरे सवेरे कैसे याद कर लिया? ईमान से वहाज भाई, बहुत बेमरवत निकले आप। हैं ये क्या कह रही भाभी आप? वहाज ने हैरानगी से पुर लहजे में तेज़ी से पूछा। तो और क्या, मैं और सरमत इस इंतज़ार में थे कि आप खुद मिठाई लेकर आएंगे, मगर आपने तो एक फ़ोन तक नहीं किया, डॉक्टर नैयरा ने अमल की उम्मीद से होने के हवाले से कहा। आखिर पता तो चले कि मामला क्या, किस खुशी में मिठाई लेकर आता मैं? वहाज भाई, अनजान बनने से जान नहीं छूटेगी। आप बाप बनने वाले और पूछ रहे किस खुशी में? क्या आपने क्या कहा भाभी? मैं बाप बनने वाला हूँ? क्या सच भाभी? यही कहा है ना आपने? वहाजन की बात काटते हुए हैरत मुसरत से पुर लहजे में कहा। वो हमारे हैरत और मुसरत की अपनी कुर्सी से उठकर खड़े हो गए थे। हाँ, मगर आप इस कदर हैरत का इजहार क्यों कर रहे हैं?
کیا عمل نے آپ کو کچھ نہیں بتایا؟ ڈاکٹر نیرہ نے حیرانگی سے پوچھا۔ نہیں تو کیا اس روز عمل کو چیک اپ کے بعد آپ نے یہ خوشخبری سنائی تھی؟ جی ہاں، میں نے عمل بھابھی سے کہا تھا کہ وہ حاج بھائی کو میری طرف سے مبارکباد بھی دیجیے۔ عمل نے مجھے یہ بات اپنے میکے والوں کو بتانے سے منع کیا اور آپ کے گھر والوں کو میں بھی فی الحال ذکر نہ کرنے کا کہا تھا۔ بقول عمل بھابھی کے بھاجی نے خود بتا دیں گے، مگر حیرت ہے کہ عمل نے آپ کو بھی ابھی تک بتایا ہی نہیں کہ وہ ماما بننے والی ہیں۔ ڈاکٹر نیرہ نے ساری تفصیل ان کے گوش گزار کر دی۔ آپ نہیں جانتی نے، وہ بہت شرمیلی ہیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ سب ٹھیک ہے نا؟ بھاج نے خوشی سے چہکتے لہجے میں اپنی تسلی چاہی۔ جی الحمدللہ، بس آپ انہیں خوش رکھیں، ان کی خوراک کا خاص خیال رکھیں۔ ان دنوں نارمل غذا بھی نہیں کھائی جاتی، جبکہ ڈبل غذا کی ضرورت ہوتی ہے، اور مجھے لگتا ہے عمل بہت کم کھاتی ہے، اسے آرام کی بھی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر نیرہ نے اپنی ڈاکٹری ہدایات دینا شروع کر دی۔ اس کا تو انشاءاللہ میں خیال رکھوں گا، مگر آپ یہ بتائیے کہ آپ میری بیوی کو کبھی عمل کہتی ہیں، کبھی عمل بھابھی، اور آپ ان کا کہہ رہی ہیں، جب آخر وہ آپ کو لگتی کیا ہے؟ بھاج نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ جب میں اسے آپ کے حوالے سے دیکھتی ہوں تو عمل بھابھی لگتی ہیں، ویسے وہ اتنی کیوٹ اور گڑیا سی ہے، عمر میں بھی مجھ سے کافی چھوٹی ہے، تو میں بے اختیار ہی انہیں عمل کہہ دیتی ہوں۔ آپ کو برا لگا کیا؟ ڈاکٹر نیرہ نے وضاحت کرنے کے بعد پوچھا۔ ارے نہیں بھابھی، آپ بڑی ہیں، عمل سے آپ کو حق ہے، بڑی بہن اور بھابھی بن کر ان سے بے تکلفی اور دوستی کا رویہ اپنائیں گی تو مجھے خوشی ہوگی۔ اور سرمرد اور بچوں کا کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ہے۔ پھر مٹھائی کب کھلا رہے ہیں آپ؟ اب تو آپ دونوں کو آنا چاہیے تھا مٹھائی لے کر، میرا انتظار کیوں کیا؟ یہ بھی ٹھیک کہا آپ نے۔ میں آپ کو اس روز مٹھائی کھلاؤں گا جس روز وہ ننھا مہمان جیتا جاگتا مسکراتا ہوا میری گود میں آئے گا۔ بھاج نے خوشکن خیالوں میں گھر کر مسکراتے ہوئے کہا۔ انشاءاللہ، بس آپ ہر ماہ عمل کا باقاعدگی سے معائنہ کرواتے رہیے گا، اور اگر خدا نخواستہ درمیان میں عمل کی طبیعت خراب ہو جائے تو آپ مجھے کسی بھی وقت کال کر سکتے ہیں، میں خود گھر آ کر عمل کو چیک اپ کر لوں گی۔ ڈاکٹر نیرہ نے خلوص سے کہا۔ تھینک یو بھابھی، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔ بھاج نے تشکر سے کہا اور جواباً انہوں نے بھی اللہ حافظ کہا اور فون بند کر دیا۔ یا اللہ، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے پروردگار، تو نے مجھے اولاد کی نعمت عطا کرنے کا اہتمام کیا ہے۔ اب عمل کو مجھ سے وہ لوگ نہیں چھین سکیں گے۔ یا اللہ، سب خیریت رکھنا مالک، میری عمل کو صحت مند اور سلامت رکھنا، میں ہمارے آنگن میں خوشیاں اس بچے کی صحت و سلامتی سے آمد کی صورت میں اتارنا۔ بعد نے خوشی سے بھیگتے لہجے میں دعا مانگی اور مینیجر کو بلوا کر رقم دی اور یتیم خانے میں دوپہر کا کھانا بھجوانے کا حکم جاری کیا، جس پر فوری عمل کیا گیا۔ عمل نے جو کچھ فون پر اپنی امی سے کہا وہ جھوٹ تھا، وہ ان کے کہے پر عمل نہیں کر رہی۔ وہ گولیاں یقیناً فیملی پلاننگ کے مقصد سے دی گئی ہوں گی عمل کو، اور یقیناً عمل نے وہ گولیاں نہیں کھائی، جبھی تو ان کی گود میں یہ پھول کھلنے والا ہے۔ وہ اس دن جو عمل سے میری محبت اور قربت میں میرے پاس تھی، یہ اسی قربت کا ثمر ہے۔ عمل نے میرے کہنے پر گھر کے کاغذات پر بھی سائن نہیں کیے، اس سے صاف ظاہر ہے کہ وہ معصوم لڑکی میرے ساتھ مخلص اور وفادار ہے۔ نہ جانے کون سے غم نے، کس مجبوری نے اسے مجھ سے دور رہنے پر مجبور کر دیا۔ اس کی آنکھیں تو محبت کے رنگوں سے سجی رہتی ہیں۔ بھاج آفس میں اسی کے متعلق سوچتے رہے اور گھر جاتے ہوئے راستے میں اسے عمل کے لیے گجرے خرید لیے۔ مٹھائی اس لیے نہیں خریدی کہ وہ عمل پر بھی ظاہر نہیں کرنا چاہتے تھے کہ انہیں خوشخبری کا علم ہو گیا، حالانکہ خوشی ان کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ عمل بھاج نے گھر میں داخل ہوتے ہی سے آوازیں دینا شروع کر دی۔ عمل اپنے کمرے میں تھی، گھبرا کر کمرے سے باہر نکلی۔ السلام علیکم، عمل نے دیکھتے ہی سلام کیا۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جانو؟ بھاج نے اسے محبت سے دیکھتے ہوئے پیار سے پوچھا۔ ٹھیک ہے، مگر آپ کی آنکھوں اور چہرے سے ٹھیک نہیں لگ رہا، کیا ہوا؟ بھاج نے اس کی سستی حالت کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ وہ صاحب جی، بیگم صاحبہ کو صبح سے چکر اور الٹیاں آ رہی ہیں، انہوں نے تو کچھ کھایا بھی نہیں ہے جی، شادہ نے چائے کی ٹرالی لاتے ہوئے مسکراتے ہوئے بتایا۔ بھاج اس کی مسکراہٹ اور عمل کی اس حالت کا سبب فوراً سمجھ گئے، جبکہ عمل شادہ کی اس بات پر خجل سی ہوگی۔ تو اس میں مسکرانی ہے، دانت نکالنے والی کون سی بات ہے؟ جاؤ ان کے لیے گاجر کا حلوہ اور دودھ گرم کر کے لاؤ۔ بھاج نے عمل کی حالت سے انجان بنتے ہوئے کہا۔ اچھا صاحب جی۔ شادہ شرمیلی ہنستی ہوئی کچن کی طرف چلے گی۔ اسے کیا ہوا؟ یہ آپ کی اس حالت پر خوش کیوں ہو رہی ہے؟ بھاج نے معصومیت سے عمل سے استفسار کیا۔ ایڈا بھاج معصومیت بھاج سے ختم ہو گئی ہے۔ پتہ نہیں آپ نے بلایا تھا مجھے، وہ تھکی تھکی سی لگ رہی تھی، صوفے پر بیٹھ گئی۔ جی ہاں، میں آپ کے لیے گجرے لایا ہوں، ہاتھ لائیں پہنا دوں؟ بھاج نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا تو اس نے جھجکتے ہوئے ہاتھ آگے کر دی۔ انہوں نے باری باری دونوں ہاتھوں میں گجرے پہنا دی اور اس کے ہاتھوں کو ہونٹوں سے لگایا تو جیسے عمل کے بے سود ہوتے وجود میں جان پڑ گئی۔ عمل، اپنا خیال رکھا کیجیے اپنی عزیز ترین ہستی کی خاطر پلیز۔ میں کوشش تو کر رہی ہوں کہ اب خود سے سنبھل جاؤں، مگر بعض معاملات میں انسان بے بس ہوتا ہے۔ وہ آہستگی سے بولی۔ بھاج ان کی بات کے دونوں مطلب سمجھ گئے۔ ڈونٹ وری، سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ حلوہ کھائیں، دودھ پئیں، میں چینج کر کے آتا ہوں۔ اور شادہ کے آنے پر کھڑے ہو گئے، جاتے جاتے اسے بھی ہدایت دیتے گئے۔ یہ رات ایسی تھی، بھاج کو خوشی اور پریشانی کی ملی جلی کیفیات کا سامنا تھا۔ خوشی باپ بننے کی اور پریشانی عمل کی غمزدہ اور الجھی دور دور رہنے والی حالت پر ہو رہی تھی۔ ایسی حالت میں تو عمل کو بہت زیادہ پرسکون اور پرمسرت رہنے کی ضرورت تھی، مگر وہ نہ جانے کن دکھوں میں گھری ہوئی تھی۔ کتنی کوشش کر چکے تھے وہ عمل سے اصل بات جاننے کی، مگر کامیاب نہیں ہو سکے تھے۔ وہ ہاتھ سوچ سوچ کر تھک گئے تھے، سر میں الگ درد شروع ہو گیا تھا۔ انہوں نے گھڑی پر نگاہ ڈالی، رات کا 1:30 بج رہا تھا۔ وہ یوں ہی بستر سے نکل کر اپنے کمرے میں باہر آ گئے۔ لاؤنج کی طرف جاتے ہوئے ان کی نظر عمل کے کمرے کے دروازے پر پڑی تو انہیں روشنی جلتی دکھائی دی۔ عمل ابھی تک جاگ رہی ہے؟ بھاج زیر لب بولے اور کچھ سوچ کر دروازہ کھولتے ہوئے عمل کے کمرے میں داخل ہو گئے۔ عمل ہاتھوں میں سیب کے ٹکڑوں سے بھری پلیٹ لیے صوفے پر بیٹھی تھی۔ انہیں اتنی رات کے اچانک اپنے کمرے میں دیکھ کر گھبرا گئی اور سیب کھانے پر شرمندہ سی ہوگی، جیسے اس نے کوئی چوری کی ہو۔
अमल आप अभी तक जाग रही हैं, खैरियत? वहाज दरवाज़ा बंद करके इसके पास आते हुए पूछ रहे थे। वो मुझे भूख लग रही थी इसलिए, अमल ने नज़रें झुकाकर शर्मिंदगी से जवाब दिया। तो मेरी जान, इसमें यूँ शर्मिंदा होने या घबराने की ज़रूरत नहीं है। इंसान को जब भूख लगती है वो तभी खाता है ना। आपको जब जब भूख लगा करे आप खा लिया करें। अपनी सेहत का खुद ख्याल रखा करें। सेहत अच्छी होगी तो ही आप हालात का अच्छी तरह मुकाबला कर सकेंगी ना। वो इसके बराबर सोफे पर बैठ गए और प्यार से देखते हुए नरमी से कहा, जी। अमल उनके प्यार भरे लहजे और रवैये पर निहाल हो गई। और अमल, ये घर आपका, आप मालिक है इस घर की, मुझ समेत इसकी हर शय आपकी है। आप जब चाहें मुझे जैसे चाहें इस्तेमाल करें, और आपको पैसों की ज़रूरत या किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप बिला झिझक मुझसे कह दिया करें, बल्कि रकम आप खुद ही मेरे वॉलेट से निकाल दिया करें। मैं खुद भी आपके पर्स में रकम रख दिया करूँगा ताकि आपको मुझसे कहने या मांगने की भी उलझन ना हो। वहाज ने इसके चेहरे को देखते हुए अपनायत भरे लहजे में कहा, या अल्लाह, मुझे इतने प्यारे इंसान से दूर ना होने देना। मैं कैसे जीऊँगी वहाज के बगैर, इनके प्यार के बगैर। वह अमल ने दिल में रब से मुखातिब होकर कहा, आप खाएंगे? अमल ने सेब की प्लेट इनके आगे कर दी। मैं खाऊंगी, मुझे दे दो अमल। बल्कि रहने दो, मैं अपने खा रही हूँ। मैं तुम्हारा क्यों खाऊँ? शुक्रिया जान, आप खाइए, मैं ये खा लूँगा तो नींद बिल्कुल ही नहीं आएगी। पहले नींद नहीं आ रही। वहाज ने नरमी से मुस्कुराते हुए अपने बालों में हाथ फेरते हुए कहा तो अमल ने फिक्रमंदी से इन्हें देखा। नींद क्यों नहीं आ रही आपको? आपके सर में दर्द है क्या? जी अमल, मसलसल सोचने से सर में दर्द होने लगा। क्या सोचने से? आपके बारे में सोच रहा था मैं। मुझे बहुत अफसोस है कि मैं आपके लिए दर्द सर बन गई। वो शर्मिंदगी से बोली, कम मौन हनी, मेरा वो मतलब हरगिज़ नहीं था। मैं तो आपकी परेशानी पर परेशान हो रहा था और हूँ वो सिरा ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ जिसने आपको न चाहते हुए भी मुझसे दूर रहने पर मजबूर कर दिया। वो प्यार से बोले तो वह हैरत से इन्हें देखते हुए दिल में सोचने लगी, कितना प्यार करते हैं ये मुझसे, सब समझते हैं, और मुझे ऐसा हमसफ़र ही तो चाहिए था, प्यार, एतबार और वक़ार के साथ अपनी पनाहगाह में रखने वाला हमसफ़र। आप ये खाकर सो जाइएगा, मैं भी चलता हूँ। हाजी से खामोश देखकर और खाने से हाथ खींचते देखकर वहाँ से उठते हुए बोले तो जाने किस ख्याल में अमल ने बेख्तियारी में इनका हाथ पकड़ लिया। वहाज ने हैरत से देखा, इसका नर्म मुलायम हाथ इनके हाथ को अपनी गिरफ्त में लिए हुए था और वहाज को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे अमल ने इनका दिल अपने हाथ में थाम लिया हो। आपको अगर नींद नहीं आ रही तो कुछ देर के लिए मेरे पास बैठ जाएं। अमल ने इनके मुस्कुराते दिलनशी चेहरे को देखते हुए आहिस्तगी से कहा, कुछ देर के लिए क्यों हनी, हम तो सारी ज़िंदगी आपके पास बैठने के आरज़ूमंद हैं। वहाज से मोहब्बत पाश नज़रों से देखते हुए मुस्कुराते हुए बोले और दोबारा इसी के पास सोफे पर बैठ गए। थैंक यू। अमल ने इनका हाथ छोड़ दिया और प्लेट सेंटर टेबल पर रख दी। अरे ये सेब तो ख़त्म कर लें, वहाज ने नरमी से कहा। बस इतनी भूख थी, बाद में खा लूँगी, वह आहिस्तगी से बोली और अपने दोनों हाथों की उंगलियां आपस में पेवस्त करते हुए लब काटने लगी। वहाज देख रहे थे, महसूस कर रहे थे कि वो चाहती है कि वो इसके पास बैठे रहें। वो इन्हें कुछ बताना चाहती थी शायद। क्या बात है अमल? वहाज ने इसके हाथों पर अपना हाथ रखा तो वो चौंक गई। वो मैं आपसे कुछ शेयर करना चाहती हूँ। ज़हे नसीब कहिए ना, वो मुस्कुराते हुए बोले। इनका ख्याल था कि वो अपने माँ बाप बनने वाली बात बताना चाहती है, अपनी वापसी के मुतालबे की वजह इनकी गोशगुजार करना चाहती है, मगर वो झिझक रही थी या शायद ये सोच रही थी कि बात कैसे और कहाँ से शुरू करे। आप मुझसे सिकंदर बख्त के हवाले से कोई बात करना चाह रही हैं ना? अमल ने इनकी वहाज ने इसकी मुश्किल आसान करते हुए यकीन से कहा तो इसने हैरानगी से इन्हें देखा और इनके सही क्यास पर इस बात में सारी लायक। कैसा है वो शख्स अमल? क्या वो इतना अच्छा है कि मैं इसकी कमी पूरी नहीं कर सकता? ऐसी कौन सी खूबी है जिसमें जिसकी वजह से आप इसके पास जाना चाहती हैं? मुझे बताइए अमल, ऐसा क्या है इसमें जो मुझ में नहीं है? आप बताएं, मैं इस जैसा बनने की कोशिश करूँगा। वहाज ने से बताने पर उकसाने की गर्ज से कहा, वरना वो बहुत कुछ समझ रहे थे मगर अपने अंदाज़ों पर तस्दीक की मोहर अमल की गवाही से सबत कराना चाहते। नहीं, आप इस जैसे मत बनिएगा। अमल ने बेख्तियार इनके मुंह पर हाथ रखकर हरासा लहजे में कहा। वहाज ने हैरत से देखते हुए इसका हाथ थाम लिया। वो तो आपके पाँव की धूल के बराबर भी नहीं है। आप नहीं जानते वो बहुत जालिम, खुदगर्ज, बेहिस और सफाक आदमी है। मुझे नफ़रत है इस शख्स से, शदीद नफ़रत, बल्कि मैं तो इससे नफ़रत का ताल्लुक भी नहीं रखना चाहती। तो आपने मुझसे तलाक का मुतालबा क्यों किया अमल? वहाज ने हैरान होकर पूछा तो वो उठकर खड़ी हो गई। मैं आपको बचाना चाहती थी और शायद खुद को भी, वो मानी के इस लहजे में बोली। मैं समझा नहीं। वो भी उठकर खड़े हो गए। इसके चेहरे को देखते हुए कहा, लेकिन मैं अब समझ गई हूँ कि मुझे आपसे क्यों ब्याह दिया गया। आप समझते हैं कि मुझे सिकंदर बख्त की याद अजीज़ है। मैं इसके ख्यालों में गुम रहती हूँ, अपने खाने पीने से गफलत बढ़ती हूँ और इस शख्स की खातिर आपको नज़रअंदाज करती रही हूँ अब तक। यही समझाना आपने अब तक, मगर ऐसा कुछ नहीं है। मैं ना इस बदबख्त को सोचती हूँ, ना चाहती हूँ, ना इसके साथ की ख्वाहिश रखती हूँ। आपके समझते हैं कि मैं इस शख्स को दोबारा अपनी ज़िंदगी का मालिक बनाना पसंद करूँगी जिसने मुझे खड़े खड़े अपनी ज़िंदगी से बेदखल कर दिया? नहीं वहाज साहब, ऐसा कुछ नहीं सोचती मैं। आपने गलत समझा था। जो बाद में क्यास लगाया है वो दुरुस्त है। कोई भी मर्द तलाक देने से ज़्यादा और क्या तौहीन कर सकता है एक औरत की। संजीदा मगर दिलगीर लहजे में बोली। इतनी नफरत के बावजूद आप इस शख्स के लिए वापस जाना चाहती हैं? क्यों? मैं इसके लिए वापस नहीं जाना चाहती, मगर वापस जाना मेरी मजबूरी है। मुझे नहीं बताएंगी? आपको जानकर दुख होगा। इस दुख से तो कम ही होगा ना जो आप सह रही हैं। प्लीज़ अमल, ट्रस्ट मी, बताइए मुझे अमल, वजह क्या है? मैं आपके साथ हूँ अमल, आपको तलाक नहीं दूंगा। इसके अलावा हर मुमकिन मदद करूँगा आपकी। प्लीज़ मुझे बताइए, आप किसके लिए खुद को दोबारा इस सफाक आदमी के दस्तरस में देना चाहती हैं?
वहाद نے اس کے شانوں کو تھام کر اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھا، عشاء کے لیے؟ میں عشاء کے لیے واپس جانے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ وہ بھیگتی آواز میں بولی، عشاء؟ کون عشاء؟ میری بیٹی عشاء۔ کیا آپ کی بیٹی؟ وہاج کو شدید جھٹکا لگا، وہ حیرت سے بولے، جی میری بیٹی عشاء، وہ 6 ماہ کی تھی جب اس ظالم شخص نے مجھ سے اسے چھین لیا۔ حالانکہ اسے بیٹی کی پیدائش کی کوئی خوشی نہیں ہوئی تھی، لیکن اس نے مجھے اذیت دینے کے لیے میری بیٹی کو مجھ سے جدا کر دیا۔ وہ بولتے بولتے اشکبار ہو گئی، وہاج اس انکشاف پر حیرت زدہ تھے۔ عمل، آپ تو اتنی کم عمر ہے، پھر یہ سب آپ کی شادی کتنی عمر میں ہوئی تھی؟ اور بیٹی؟ وہاج بات ادھوری چھوڑ کر اس کی آنسو صاف کرنے لگے۔ میں 18 سال کی تھی جب مجھے سکندر بخت سے بیاہ دیا گیا۔ وہ اچھا آدمی نہیں تھا، مجھ سے عمر میں بھی کافی بڑا تھا، اور غالباً وہ آپ کے چچا کا بیٹا تھا۔ جی۔ پھر سب کچھ جانتے ہوئے بھی آپ کے گھر والوں نے آپ کی شادی اس سے کر دی؟ ایسی کون سی مجبوری تھی آخر؟ سونے کی چڑیا کو اپنے پنجے سے بھلا کون اڑنے دیتا ہے؟ وہ دکھ اور کرب سے بھیگتے لہجے میں بولی۔ عمل، بیٹھ جائیے۔ وہاج اسے پکڑے پکڑے بیڈ کے قریب لیا اور بیڈ کے کنارے پر بٹھا دیا، خود بھی اس کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ میں تو اپنی عشاء کو یاد کرتی اور سوچتی تھی، اس شخص کو نہیں سوچتی میں۔ مجھے اندازہ تھا کہ کچھ اور معاملہ، میں تو آپ کی زبان سے سننا چاہتا تھا سب کچھ، وہاج نے اسے دیکھتے ہوئے نرمی سے کہا۔ اب میں بھی آپ سے کچھ نہیں چھپاؤں گی، میں تھک گئی ہوں اپنے حالات سے لڑتے لڑتے۔ انہوں نے میری بیٹی ہی مجھ سے نہیں چھینی، مجھ سے میرا مان، اعتبار اور حوصلہ بھی چھین لیا۔ مجھے لگتا ہے جیسے میں اکیلی ہو گئی ہوں۔ وہ روتے ہوئے بولی تو وہاج نے بے قرار ہو کر اس کا سر اپنے سینے سے لگا لیا۔ آپ اکیلی نہیں ہیں عمل، میں آپ کے ساتھ ہوں، آج سب کچھ کہہ دیں عمل، سارے آنسو بہا دیں، میں ہوں نا آپ کے ساتھ۔ وہاج نے محبت اور اپنائیت سے کہا تو وہ مہربان ساتھی کی محبت اور عنایت پر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ یہ مجھے لگتا ہے عمل کا پاس سٹارٹ ہونے لگا گائز۔ سردار مظہر خان اور حلیمہ سعدیہ کے 2 بیٹے تھے، اکبر خان اور سردار انور خان۔ سردار مظہر خان بہت بڑے جاگیردار اور زمیندار تھے، لیکن رحم دل اور خدا ترس انسان تھے۔ غریبوں کے ہمدرد تھے، صوم و صلات کے پابند تھے، سب لوگ ان کی عزت کرتے تھے۔ اکبر خان اور انور خان کی شادیاں خاندان کی لڑکیوں سے کی گئی تھیں۔ سردار اکبر خان کی شادی سردار مظہر خان نے اپنی بھتیجی انیسہ سے کی اور سردار انور خان کی شادی حلیمہ سعدیہ کی بھانجی آسیہ سے کی گئی۔ سردار اکبر خان کے 3 بچے تھے، 2 بیٹے عسکر خان اور اطہر خان اور ایک بیٹی عمل، جو اطہر خان سے 7 سال چھوٹی تھی اور دادا دادی یعنی حلیمہ سعدیہ اور سردار مظہر خان کی آنکھ کا تارا تھی۔ سردار انور خان اور آسیہ بیگم کے 2 بچے تھے، ایک بیٹا سکندر بخت اور بیٹی رابعہ۔ رابعہ کی شادی عسکر خان سے 4 سال پہلے کر دی گئی تھی۔ ان کا ایک بیٹا اشر۔ سردار مظہر خان بچوں کو تعلیم دلوانے کے حق میں تھے۔ انہوں نے گاؤں میں لڑکیوں کے لیے خاص طور پر سکول تعمیر کروایا۔ رابعہ نے اسی سکول سے میٹرک کیا، اس کے بعد اس کی شادی کر دی گئی۔ سکندر بخت بگڑا ہوا لڑکا تھا، اسے پڑھائی کا ذرا شوق نہ تھا۔ جیسے تیسے BA کا امتحان پاس کیا، اسے سینما جانے، تھیٹر دیکھنے، جوا تاش کھیلنے کا شوق تھا۔ اپنے آوارہ اور خوش آمدید دوستوں میں بیٹھ کر وہ سگریٹ اور شراب بھی پیتا تھا، مگر اکلوتا بیٹا ہونے کی وجہ سے ماں باپ بھی اسے کچھ نہیں کہتے تھے۔ بقول سردار انور خان کے یہ سارے شوق تو رئیس زادوں کی شخصیت کا حصہ ہوتے ہیں۔ سردار مظہر خان کو سکندر بخت کے کرتوتوں سے سخت نفرت تھی، وہ اسے سمجھاتے بھی تھے، مگر وہ بھی چکنا گھڑا تھا، ان کے سامنے جی جی کرتا اور پیچھے وہی حرکتیں جاری رکھتا۔ عسکر خان نے زراعت میں MA کی ڈگری حاصل کی اور زیادہ تر زمینوں کی دیکھ بھال اور ان سے متعلق معاملات میں مصروف رہتا تھا۔ شہر میں سردار اکبر خان نے ایک شوگر مل لگا لی، سیاست میں بھی قدم رکھ لیا۔ اب سردار عسکر خان کو شہر میں مل کے کام کے لیے جانا پڑتا تھا۔ شہر میں بنگلہ بھی خرید لیا گیا تھا۔ سردار عسکر خان سے چھوٹا سردار اطہر خان پڑھنے کا شوقین تھا، لہٰذا اس نے ضد کر کے لندن میں داخلہ لے لیا اور MBA کی تعلیم حاصل کرنے لندن چلا گیا۔ اوہو یار، یہ تو بہت ہی نیچے آ گیا تھے، بہت ہی اوپر آ گیا، بہت ہی نیچے۔ کدھر ہے بھائی؟ ہاں ادھر ہی تھے۔ سردار مظہر خان اور حلیمہ سعدیہ کو خاندان کی سب سے چھوٹی بیٹی عمل سے بے پناہ محبت تھی۔ عمل تو جیسے ان کی جان تھی، بہت ناز و نم سے پالا تھا انہوں نے عمل کو۔ عمل بھی اپنے دادا دادی پر جان چھڑکتی تھی، وہ شروع سے ہی بہت حساس اور نرم دل کی مالک تھے۔ دادا دادی کی صحبت اور تربیت نے اسے سراپا مہر و محبت اور مجسم خلوص کا پیکر بنا دیا تھا۔ عمل کو پڑھنے کا بہت شوق تھا اور اس کے شوق کو سردار مظہر خان دل سے پورا کر رہے تھے، جبکہ باقی گھر والے یعنی عمل کے ماں باپ اسے شہر بھیج کر پڑھانے کے خلاف تھے، کیونکہ عمل کی شادی تو خاندان میں ہی ہونی تھی اور خاندان میں سکندر بخت ہی تھا جو قریبی رشتہ دار ہونے کے ساتھ ساتھ BA پاس بھی تھا، لاکھوں کی جائیداد کا مالک بھی تھا، مگر اپنی حرکتوں کی وجہ سے وہ عمل کو بہت برا لگتا تھا۔ عمل سے 9 سال بڑا بھی تھا۔ عمل کی پیدائش پر سردار مظہر خان نے اپنی 50 مربع زمین عمل کے نام کر دی، جس پر خاندان کے مردوں نے بہت برا منایا کہ لڑکی کے نام زمین کر کے غلطی کر دی ہے، وہ زمین شادی کے بعد اپنے ساتھ لے جائے گی۔ مگر جب خاندان میں عمل کی شادی سکندر بخت سے طے ہوتی نظر آئی تو سردار انور خان نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ عمل کی زمینوں کی آمدنی سردار مظہر خان اس کے نام سے بینک اکاؤنٹ میں جمع کراتے رہتے، کچھ غریبوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے خرچ کر دیتے۔ سردار اکبر خان بھی بہانے بہانے سے عمل کے اکاؤنٹ سے رقم نکلوا لیتے۔
اور سردار عسکر خان بھی عمل سے سفارش کر کے سردار مظہر خان کے ذریعے رقم لے لیتا۔ دونوں باپ بیٹا سیاست میں آئے تو وہ اور زیادہ خرچ کرنے لگے۔ عمل سائنس کے مضامین پڑھ رہی تھی، اس لیے شہر والے بنگلے میں سردار اکبر خان اور نیسا بیگم کے ساتھ رہتی تھی۔ سردار مظہر خان بھی شہر آتے جاتے رہتے اور عمل چھٹیاں گاؤں میں ہی گزارتی تھی۔ اس نے میٹرک میں ٹاپ کیا تھا، اس کے بعد اس نے ایف ایس سی میں داخلہ لے لیا۔ وہ ایف ایس سی کا امتحان دے کر گاؤں آئی تو حویلی میں اس کی شادی کی خبر پھیل گئی۔ جب اس نے یہ سنا تو کہ اس کی شادی سکندر بخت سے طے کی گئی ہے تو وہ ہراساں اور پریشان سی سردار مظہر خان کے پاس دوڑی چلی آئی۔ دادا جی یہ سب لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ میری شہزادی بیٹی کی شادی ہو رہی ہے نا، اسی کی تیاریاں کر رہے ہیں سب۔ سردار مظہر خان نے اس کے سر پر دست شفقت رکھ کر مسکراتے ہوئے جواب دیا، پر دادا جی آپ نے تو مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ مجھے یونیورسٹی تک پڑھائیں گے۔ وہ روحانسی ہو کر بولی، او میری شہزادی بیٹی، میرے جگر کا ٹکڑا، میں اب بھی اپنی بات پر قائم ہوں۔ میں نے سکندر بخت سے کہہ دیا کہ وہ تمہیں شادی کے بعد پڑھنے سے نہیں روکے گا۔ سکندر بخت؟ عمل سکندر بخت کا نام ان کی زبان سے سن کر خوفزدہ سی ہو کر یوں پیچھے ہٹی جیسے اسے بچھو نے ڈنگ مار دیا۔ ہاں عمل پتر، خاندان میں تیرے جوڑ کا کوئی اور بر نہیں سکندر کے سوا۔ دادا جی آپ میرے سر کی قسم کھا کر کہیں، کیا سکندر بخت آپ کو میرے جوڑ کا لگتا ہے؟ وہ ان کا ہاتھ اپنے سر پر رکھ کر پوچھ رہی تھی۔ وہ بے چینی سے سر ہلاتے نظر چرا گئے۔ ویسے یار یہ مجھے بڑی سمجھ نہیں آتی اس منطق کی کہ پہلے بیٹیوں کو وہ نازک پھولوں کی طرح رکھنا آتا ہے، پھر اینڈ دے دان روڑ دینا۔ کوئی حال نہیں، پتہ نہیں ایسے لوگ بھی دنیا پہ پائے جاتے ہیں۔ بتائیں نا دادا جی، کیا آپ کو اپنی شہزادی کے لیے سکندر بخت موزوں لگتا ہے؟ بولے نا دادا جی۔ وہ روتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ انہوں نے تڑپ کر اسے سینے سے لگا لیا اور اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے دلگیر لہجے میں بولے، عمل بیٹی، میری شہزادی، میری گڑیا رانی، نہ رو پتر، نہ پتر۔ تیرے دادا جی کا دل بہت کمزور ہے، تیرے آنسو نہیں سہ سکتا۔ ساری زندگی اسے آنسو دے سکتا، تیرے آنسو نہیں سہ سکتا۔ بہت چنگی گل ہے، دادا جی سٹھے آ گیا۔ نہ رو دادا کی جان، میری مجبوری ہے بیٹا، خاندان سے باہر ہم نے کبھی اپنی بہن بیٹی نہیں بیاہی۔ خاندان میں رشتہ نہ ملے تو خاندان کی لڑکی ساری زندگی گھر کی دہلیز پر بیٹھی بیٹھی بوڑھی ہو جاتی، اس کی شادی کہیں اور نہیں کی جاتی۔ یہ تو ظلم ہے نا دادا جی، ہمارے مذہب میں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، آپ تو نماز اور قرآن پڑھتے ہیں نا، پھر آپ کیوں ہونے دے رہے ہیں یہ سب؟ وہ روتے ہوئے بولی، میں بوڑھا ہو گیا ہوں میری دھیرانی، میری بات میری اولاد نہیں سنتی، اب وہ چاہتے ہیں کہ گھر کی جائیداد گھر میں رہے اور بیٹی بھی نظروں کے سامنے رہے۔ سکندر بخت تیرے جوڑ کا نہیں ہے، پر کیا کروں پتر، وہ ہے تو میرا ہی خون، وہ بگڑ گیا تو اسے سدھارنے کے لیے رستے پر بھی تو ہم نے ہی ڈالنا ہے نا۔ چلو جی، ایک طرح دا منڈا بگڑ جاوے تو انہوں سوارن واسطے ایک کڑی دی قربانی دے دیو، صحیح ہے۔ مجھے یقین ہے کہ تو اسے راہ راست پر لا سکتی ہے، پاویں آپ اجڑ جائیں، برباد ہو جائیں، انہوں راہ راستے لائیں بھی۔ مجھے نا دادے پہ غصہ چڑھی جا رہا ہے۔ اپنی محبت سے، اپنی تعلیم سے اسے سنوار لے گی تو، اور میں نے تیرے لیے ایک اچھا رشتہ دیکھا بھی تھا، مگر تیرا باپ اور چاچا دیوار بن کے کھڑے ہو گئے کہ اگر خاندان سے باہر یا سکندر کے علاوہ کسی سے عمل کو بیاہ دیا گیا تو وہ عمل سے سارے رشتے ناتے توڑ لیں گے اور عمل کو خاندان کی زمین ادھر ہی چھوڑ کے جانا ہوگی۔ وہ سکندر بخت تو پہلے بے لگام اور اتھرا گھوڑا ہے، وہ اس انکار کے بعد تجھے کسی اور کی بیوہ تو بنا سکتا ہے، بیوی بن کے رہنے نہیں دے سکتا۔ اس لیے میں مجبور ہوں اس رشتے کو کرانے پر۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں سکندر بخت تیرے حق میں بہتر نکلے۔ یہ شادی تو کب کی ہو جاتی، مگر تو بہت چھوٹی تھی نا، اس لیے میں نہیں مانا۔ اب تو 18 سال کی ہو جائے گی اگلے مہینے، اور اگلے مہینے تیری شادی بھی ہو جائے گی۔ ویسے دادا جی کو یہاں پہ یہ فیصلہ کرنا چاہیے تھا کہ اگر وہ اس کی زمین ہی تھی نا، آگ لگا دے زمین کو، دے دیتے اس کو، ان کے نام کر دیتے، اور ایسے رشتے دار رکھنے سے بہتر ہے کہ بندہ ایسے رشتوں کے بغیر ہی رہ لے۔ دادا جی وہ مجھے مارے گا، وہ اچھا آدمی نہیں ہے، مجھے ڈر لگتا ہے سکندر لارا سے۔ وہ ہچکیاں لے کر روتے ہوئے بولی، نہ میرا بچہ ڈرتے نہیں ہے، روتے نہیں ہے، تو میری بہادر بیٹی ہے نا، تو نے ہارنا نہیں ہے، تو نے تو بہت ساری خوشیاں دیکھنی ہیں ابھی۔ سردار مظہر خان نے بھیگتی آواز میں کہا اور اس کے سر پر بوسہ دیا۔ ایک اس کو جہنم میں پھینک رہا تو کہتا تو میری بہادر ہے۔ اور یوں وہ سکندر بخت کی دلہن بن کر اس کی خوابگاہ کی زینت بنا دی گئی۔ حجلہ اور اسی میں وہ ڈری سہمی بیٹھی تھی جب رات کے 2 بجے سکندر شراب کے نشے میں دھت کمرے میں آیا۔ اس کی حالت دیکھ کر عمل مزید خوفزدہ ہو گئی اور سمٹ کر بیٹھ گئی۔ وہ بیڈ کے قریب چلا اور پھولوں کی لڑیاں ہٹا دی۔ یہ میں کہاں آ گیا ہوں؟ لگتا ہے جنت میں آ گیا۔ تم حور ہو نا، جنت کی حور؟ نہیں اچھا، تم تو دلہن ہو، میری دلہن، سکندر بخت کی دلہن ہے نا، ہا ہا ہا۔ وہ نشے سے چور بہکے ہوئے لہجے میں بولا اور ہنستا ہوا دھم سے اس کے سامنے بیڈ پر گر گیا۔ مارے خوف کے عمل کی چیخ نکل گئی۔ کچھ دیر وہ منہ میں کچھ بڑبڑاتا رہا، پھر بالکل ہی بے سود ہو گیا۔ عمل اپنا شرارہ سنبھالتی آہستگی سے بیڈ سے اتر گئی اور سہمی سہمی نظروں سے سکندر بخت کو تکتی ہوئی ڈریسنگ روم میں چلی گئی۔ عروسی جوڑا اور زیورات اتارے اور سادہ سا سوٹ پہن لیا۔ اپنی اس قسمت اور پذیرائی پر دل کھول کر رونے کے بعد وہ کمرے میں آ گئی۔ سکندر بخت گہری نیند میں تھا۔ عمل نے تعصب سے دیکھا اور اس کی زندگی کا مالک بنا دیا گیا تھا۔ اپنی قسمت پر اشک بہاتی وہ صوفے پر تکیہ رکھ کر لیٹ گئی۔ آنکھ دیر سے لگنے کے باوجود فجر کی اذان ہوتے اس کی نیند ٹوٹ گئی۔ اس نے اٹھ کر وضو کیا، نماز ادا کی۔ وہ جب سکندر بخت کی اچانک آنکھ کھل گئی۔ اس نے حیرت سے اپنے کمرے کی سجی سوری حالت کو دیکھا اور پھر عمل پر نگاہ پڑی تو اسے یاد ہے کل رات وہ اپنی دلہن کے پاس آیا تھا۔
वो मुस्कुराता हुआ उठा और वॉशरूम चला गया। नहाकर कपड़े बदल कर बाहर निकला तो रात से कदरे बेहतर लग रहा था और हवासों में भी था। अमल सोफे पर दुबकी बैठी थी, इसे देखकर नजरें झुका ली। वो मुस्कुराता हुआ इसके पास आकर बैठा तो अमल का दिल इतनी तेजी से धड़कने लगा कि इसे लगा कि इसका दिल सीने का पिंजरा तोड़कर बाहर निकल जाएगा। तुम मुझको शुरू से अच्छी लगती थी, डरी डरी सी, सहमी सहमी सी। बीवी को ऐसा ही होना चाहिए, शौहर की ताबेदार, बात मानने वाली और बात मनवाने वाली ना बने। खैर ये बातें तो होती रहेंगी। मुझे अफसोस है कि रात मैंने तुम्हें शादी का तोहफा नहीं दिया। शराब पिला दी थी यार दोस्तों ने, वरना तुम्हारे सामने शराब का नशा तो कुछ भी नहीं। वो इसके चेहरे को गहरी नज़रों से देखते हुए बोला, आप शराब मत पिया करें। अम्मा ने डरते डरते आहिस्ता से कहा। क्यों? हमारे मजहब में हराम है और इससे सेहत भी ख़राब होती है। सब पता है मुझे, आते मुझे सबक ना पढ़ाना शुरू कर दो। दादाजी का हुक्म है, वरना मैं तुम्हें आगे पढ़ने के हक में नहीं हूँ। और ये तुम इधर सोफे पर क्यों बैठी हो? इधर बेड पर चलो। आओ, तुम्हारी रोनमाई का तोहफा भी तो देना। रात जाए चलेगी तो क्या हुआ, सुबह तो है ना हमारी। आओ जाने मन। सिकंदर बख्त इसका हाथ पकड़कर इसे उठाता हुआ बोला तो वो खौफ, हया और परेशानी से कांपती हुई बेड तक आई और सिकंदर बख्त ने इसे सोने का सेट पेश करके अपना हक पूरे इस्तेहकाक के साथ वसूल किया था। अमर खुश नहीं थी, बल्कि सबके सामने खुश नजर आने की अदाकारी कर रही थी। शादी के 10-12 दिन मुसलसल दावतों में गुजर गए। इसके पास सिकंदर बख्त सिर्फ अपना मकसद पूरा करने के लिए आता। इसके हर अंदाज से अमर को कराहियत महसूस होती। वो सिर्फ बहुत सती गुफ्तगू करता था। अमर इसे अपनी मोहब्बत से सुधारने का जो अज़म लेकर आई थी, वो हर नए दिन के आगाज़ पर मध्यम पड़ता जा रहा था। सिकंदर बख्त सिर्फ अपने मतलब की बात सुनता है। वली में सब इकट्ठे रहते थे, इसलिए अमल को ढारस रहती थी। अमल का एफएससी का रिजल्ट आउट हो गया। इसने बोर्ड में सेकंड और अपने कॉलेज में अव्वल पोजीशन हासिल की थी। वो बहुत खुश थी इस कामयाबी पर। सरदार मजहर खान ने इसकी इस शानदार कामयाबी की खुशी में अपना शहर वाला 2 करोड़ मालियत का बंगला अमल के नाम कर दिया इनाम के तौर पर। सिकंदर बख्त और इसके घर वाले तो बहुत खुश थे इस फैसले से, जबकि अकबर खान और अस्कर खान के मुंह लटक गए थे। सैयद दादा ना अमल के नाम चीदा ला ला के ना अमल की ज़िंदगी और ख़राब करी जा रहे हैं। हालांकि मोहब्बत का इजहार तो वो भी अमल से करते थे, मगर जायदाद बेटी के नाम करने के हक में नहीं थे। वो बाप के फैसले पर एतराज़ भी नहीं कर सकते थे। हवेली में अमल की कामयाबी का जश्न मनाया गया। गरीबों में खाना और रकम तकसीम की गई। ये सब हलीमा सादी और सरदार मजहर खान के हुक्म पर हुआ था। अमल की आया फैज़ान बीबी, जिसे वो अना कहा करती थी, इसने अपने महीने भर की तनख्वाह अमल के सर से वार कर सदका कर दी थी। ये लो, ये मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ। रात को जब वो मेहमानों को रुखसत करके कमरे में आई तो सिकंदर बख्त ने इसे हीरे की अंगूठी देते हुए कहा, शुक्रिया, पहन कर दिखाओ। आप पहना दें। अमल ने मुस्कुराकर कहा तो पहले तो वो चंद सेकंड इसके हसीन चेहरे को तकता रहा, फिर मुस्कुराते हुए अंगूठी इसके हाथ की मखरूती उंगली में पहना दी। मुबारक हो दादाजी ने शहर वाला बंगला तुम्हारे नाम कर दिया। मुझे बंगले से ज़्यादा इस बात की खुशी है कि दादाजी ने मुझे शहर में रहकर आला तालीम हासिल करने की इजाज़त दी है। मैं मेडिकल में दाखिला लूँगी और डॉक्टर बनकर अपने गाँव के लोगों की खिदमत करूँगी। वो खुशगवार लहजे में बोली, अच्छा करती रहना गांव के लोगों की खिदमत। अभी तो तुम मेरी खिदमत करो। ज़रा ग्लास उठा कर लाओ, आज तुम्हारी कामयाबी की खुशी में तुम्हें मेरे साथ मिलकर पीना होगी। वो हाथ उठाकर बेजारी से इसकी बात नज़रअंदाज करते हुए बोला तो उसका माथा ठनका। चाय मैं पी चुकी हूँ, वो अनजान बनते हुए बोली और ग्लास इसके सामने मेज़ पर रख दिया तो वो बियर की बोतल अलमारी से निकाला और ग्लास में अंडेलने लगा। चाय भी कोई पीने की चीज़ है, लो ये पियो और जियो। सिकंदर बख्त ने ग्लास भर के इसकी तरफ बढ़ाया। मुझे नहीं पीना ये जहर, पियो वरना सचमुच जहर पिला दूंगा। वो गुर्राया। इससे बेहतर है कि आप मुझे जहर ही पिला दें, मैं ये हराम मशरूब नहीं पीऊँगी, वो सपाट लहजे में बोली। सिकंदर बख्त का पारा आसमान छूने लगा। शौहर हूँ मैं तुम्हारा, मेरा हुक्म मानना तुम्हारा फ़र्ज़ है। अमल बेगम, पियो इसे। ये मैं शौहर का नाजायज़ हुक्म नहीं मान सकती। शराब हराम है, इसे पीने से मेरे अल्लाह ने मना की फरमाया। इस मामले में अल्लाह का हुक्म है, मैं आपका नहीं। वो इसी लहजे में बोली तो सिकंदर बख्त तैश में आकर इसके बाल मुट्ठी में जकड़ लिए। बकवास करती हूँ, ज़ुबान चलाती हूँ, पियो वरना। इसने करख्तगी से धाड़ते हुए बियर का ग्लास अमल के मुंह को लगाना चाहा, मगर अमल ने हाथ मारकर गिलास गिरा दिया। तुम्हारी इतनी जुर्रत कि मेरा हाथ झटका तुमने मेरा, सिकंदर बख्त का। सिकंदर बख्त जुनूनी अंदाज में बोलता हुए इसे थप्पड़ और घूंसों का निशाना बना रहा था कि अचानक राबिया और हलीमा सादी इसकी आवाज़ सुनकर दौड़ी चली। सिकंदर बख्त! हलीमा सादिया सदमे से चिल्लाई तो सिकंदर बख्त ने फूल से अमल को बिस्तर पर पटक दिया। वो तकलीफ से रो रही थी। राबिया लपक कर इसके पास आई। तूने अमल पे हाथ उठाया इस पे जिसे मैंने तेरे दादा ने फूल समझ कर परवान चढ़ाया, नाजों से पाला। तो इतना वहशी हो गया कि तुझे इंसान और जानवर में तमीज़ नहीं रही। तुझे ये तक याद नहीं रहा कि अमल तेरी बीवी ना कदरे जाहिल आदमी, इसलिए हमने अमल का हाथ तेरे हाथ में दिया था कि तू इस पर हाथ उठाए, इस मासूम को मारे पीटे। ऐसा सारा कुछ धीरा हाथों दे हाथ देने तो पहले सोचना चाहिए सी। हलीमा सादी अपनी लाडली पोती की इस हालत को देखकर सदमे और दुख से निढाल होते हुए गुस्सीले लहजे में बोली। वो उससे से हाँफ रहा था। इसने मेरा हुक्म मानने से इनकार कर दिया था। सिकंदर बख्त ने हिचिया ले लेकर रोती अमल को देखते हुए कहा तो हलीमा सादिया बोली, ये नाफरमान नहीं है, तूने ज़रूर इसे कोई गलत काम कहा होगा। ये मुझे शराब पिलाना चाह रहे थे दादी अम्मा, अमल ने रोते हुए बताया। देखा, मैं ना कहती थी तू है ही बदखसलत, खुद तो हराम मुँह से लगाता है, अब ये मासूम को भी इस गुनाह पर मजबूर करता है। लानत है तेरी मर्दानगी, तेरी जवानी पर। तेरे दादा को ये खबर मिलेगी ना, तेरा हशर बिगाड़ देंगे। तू जानता नहीं अमल इतनी कितनी अजीज़ है। हलीमा सादिया गुस्से से देखते हुए बोली, इन्नी अजीज़ सी तो ना भी आंदा दादा, ना रोड़ दा अमल नूं।
ہوگی عزیز، مگر میں وہی کروں گا جو میرا من چاہے گا۔ سکندر وقت نے نہایت بے نیازی سے کہا تو رابعہ اس کے پاس آ کر پریشان لہجے میں بولی، لالا تجھے میری زندگی کی خوشیوں کا بھی خیال نہیں؟ تو جو سلوک عمل کے ساتھ کر رہا ہے نا، اگر اس کی بھنک عسکر خان کو پڑ گئی نا تو وہ میرے ساتھ بھی یہی سلوک کرے گا۔ تو کیوں اس کے ساتھ ساتھ میری زندگی بھی اجیرن کرنا چاہتا ہے؟ میرا گھر برباد کرنے پر تلا ہے؟ کیوں تلا ہے تو؟ ہر کوئی اپنا اپنا مطلب دا ہے، ہر کسی کو اپنا درد لگتا ہے بس۔ یہ تو اپنی زندگی برباد کر رہا ہے، شراب جوئے کی لت میں پڑ کر اسے دوسروں کی زندگی کا سکھ بھلا کیوں اچھا لگے گا؟ حلیمہ سعدیہ طنزیہ لہجے میں بولی۔ عمل کیا ہوا عمل؟ آنکھیں کھولو۔ رابعہ نے دیکھا عمل بے سود پڑی تھی، وہ دوڑ کر اس کے پاس آئی۔ حلیمہ سعدیہ اور سکندر بخت نے بھی چونک کر عمل کو دیکھا۔ ہائے میری بچی، کیا ہو گیا؟ عمل میری رانی آنکھیں کھول چندہ۔ حلیمہ سعدیہ دوڑ کر عمل کے پاس آئی اور اس کا چہرہ ہاتھوں میں لے کر پرنم لہجے میں بولی، لالا سکندر، عمل کو کچھ ہو گیا نا تو میری بھی خیر نہیں، تمہیں تو کسی کا احساس ہی نہیں جو میرے دکھ پر دکھی ہوں گے۔ بٹے سٹے کی شادی میں نقصان تو ہمیشہ عورت کا ہی ہوتا ہے۔ رابعہ نے سکندر بخت کو دیکھتے ہوئے بھیگتی آواز میں کہا، وہ برے برے منہ بنا رہا تھا۔ اب جا کر ڈاکٹرنی کو بلا کے لا، ورنہ سب کو تیرے اس وحشی پن کے بارے میں بتا دوں گی، بدبخت۔ اب بھی دیکھ لو، ابھی بھی دادی، ویسے تو دادی نو بڑی عزیز ہے عمل، حالے بھی انہوں پوتے دا ہی خیال ہے، پوتی دی حالے بھی کوئی پرواہ نہیں۔ حلیمہ سعدیہ غصے سے بولی تو منہ بسوڑتا تیزی سے باہر نکل گیا۔ رابعہ نے بیئر کی بوتل نیچے کارپٹ پر گرا ہوا گلاس اٹھا کر الماری میں چھپا دی اور حلیمہ سعدیہ کے ساتھ مل کر عمل کو ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگی۔ تھوڑی دیر میں سب گھر والے وہاں جمع ہو گئے۔ سب حیران تھے کہ یکایک عمل کو ہو کیا گیا ہے۔ سردار مظہر خان پریشانی کے عالم میں عمل کے کمرے کے باہر ٹہل رہے تھے۔ ڈاکٹر سکینہ نے آ کر عمل کا معائنہ کیا اور انہیں عمل کے ماں بننے کی خوشخبری سنائی۔ اس خبر نے سب کے چہروں پر خوشی کے رنگ بکھیر دیے۔ عمل ہوش میں آ چکی تھی اور خبر سن چکی تھی، مگر اس خبر نے اسے کوئی خوشی نہیں دی، وہ جو ایک نئی شادی شدہ لڑکی کو ایسی خبر سننے کے بعد محسوس ہوتی ہے۔ وہ تو ابھی تک اس دکھ سے نہیں نکل پائی تھی کہ اس کے شوہر نے اسے تشدد کا نشانہ بنایا، اسے عمل خان کو، جسے کبھی کسی نے پھولوں کی چھڑی سے بھی نہ مارا تھا، وہ اپنے آنے والے بچے کے لیے ظالم باپ کے روپ میں دیکھ رہی تھی۔ عمل، تم اس واقعے کا ذکر کسی سے نہ کرنا ورنہ میرا جینا حرام ہو جائے گا۔ اینو بچا لیتے، آپ تو ساری زندگی مار مار کے گزار دے۔ میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، تم سکندر بخت کے تشدد کا ذکر دادا جی یا عسکر خان سے مت کرنا۔ رابعہ نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر بھیگے ملتجی لہجے میں کہا۔ ویسے سارے انے سی جنہوں نے عمل دی شکل دیکھ کے کچھ نظر نہیں آیا۔ بھابھی اب بے فکر ہو کے جائیں، سو جائیں جا کر، جب میرے نصیب میں یہی لکھا اور جب میرے بڑوں نے میرے مستقبل کا فیصلہ سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے دیکھتے ہوئے ایسا کیا تو مجھے ان سے یا کسی سے شکوہ شکایت کر کے کیا حاصل ہوگا؟ دس تک کہ انہوں نے بھی نیندہ حرام ہوں۔ عمل نے کرب آمیز لہجے میں کہا، اس کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھی۔ میں سمجھاؤں گی لالا کو، آئندہ ویسا نہیں کریں گے، ایڈا تیرا فرمانبردار لالا۔ رابعہ نے اس کے ہاتھ چوم کر کہا، بھابھی عادت بدلی جا سکتی ہے لیکن فطرت کو نہیں بدلا جا سکتا۔ میں تو یہ مار پیٹ بھی سہ لوں گی، لیکن میرے بچے کے معاملے میں بھی اگر سکندر بخت کا یہی رویہ رہا تو میں برداشت نہیں کروں گی۔ آپ سب لوگوں نے، خاص کر چاچا سائی اور چاچی بیگم نے، سکندر بخت کو بے جا لاڈ پیار کر کے، ان کی ہر ضد ہر خواہش پوری کر کے اس کو بگاڑا ہے، اس لیے وہ کسی بڑے کی بات پر بھی کان نہیں دھرتے۔ وہ دکھ سے بولی، باپ بنے گا نا تو خود ہی سدھر جائے گا۔ یہ سب دل کے بہلاوے بھابھی، بگڑا ہوا بیٹا شادی کرتے ہی سدھر نہیں جاتا، شادی کو ہر مسئلے کا حل سمجھا جاتا ہے۔ یہاں سکندر بخت تو نہیں سدھرا، اب باپ بن کر کیسے سدھر سکتا ہے؟ جسے اپنی بیوی کی قدر نہیں، وہ خیر آپ جائیں، میں کسی سے کچھ نہیں کہوں گی، مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ بات ادھوری چھوڑ کر بولی۔ رابعہ بھی ویسے بڑی بڑی جاہل ہی ہے، اپنی مطلب پرست، خود غرض مفاد پرست عورت۔ اچھا میں چلتی ہوں، شب بخیر۔ رابعہ اس کا ماتھا چوم کر اسے کمبل اڑا کر اس کے کمرے سے باہر نکل گئی۔ حویلی میں دوہری خوشی منائی جا رہی تھی، باہر سب خوش تھے اور اندر وہ کمبل میں منہ چھپائے رو رہی تھی۔ کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ اگلے دن سکندر بخت نے اس کے پاس آ کر پوچھا۔ ٹھیک ہے، اسے نہ چاہتے ہوئے بھی جواب دینا پڑا۔ دادا جی کا حکم ہے کہ تمہیں شہر لے جاؤں، وہیں تمہارا معائنہ بھی کراتا رہوں گا۔ وہ اس کے بجھے چہرے کو دیکھتے ہوئے بولا، مگر وہ خاموش رہی۔ ایسی شکل کیوں بنائی ہوئی تم نے جیسے کسی کی موت ہو گئی ہو؟ وہ غصے سے بولا۔ ہاں موت تو ہو گئی ہے عمل کی، وہ زیر لب بولی۔ اچھا بس جو ہوا اس سے بھول جاؤ، رات گئی بات کی، اب شہر چلنے کی تیاری کرو، اور ہاں مجھے بیٹا چاہیے، وارث چاہیے اپنا، سمجھی؟ وہ بڑے حاکمانہ لہجے میں بولا۔ یہ بات آپ مجھ سے نہیں اللہ میاں سے کہیں، کیونکہ بیٹا اور بیٹی دینے کا اختیار اسی کو حاصل ہے، اس معاملے میں اللہ کا حکم چلتا ہے، مجھ سے فرمائش کر کے اپنی کم فہمی کا ثبوت دے رہے ہیں آپ۔ جاہل بندے نے جاہلا منی گلیں کر لیا۔ وہ سنجیدگی سے بولی، میں نے کتنی دفعہ کہا ہے کہ مجھے سبق مت پڑھایا کرو، رات والا سین دوبارہ دہرانے پر مت اکساؤ مجھے۔ وہ اس کی تھوڑی پکڑ کر غصے سے بولا تو اس نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ سکندر بخت نے اپنا بھاری ہاتھ اس کے نرم ملائم گال پر جڑ دیا۔ ہائے میں مر گئی۔ انا فضاں بھی عمل کے لیے جوس لائی تھی کہ دروازے میں داخل ہوتے ہوئے یہ منظر دیکھ کر دل تھام کر بولی تو سکندر بخت نے پلٹ کر غصے سے گھورا، تم کیا منہ اٹھائے اندر چلی آ رہی ہو؟ اندر آنے سے پہلے اجازت لینا بھول گئی ہو کیا؟ سکندر بخت نے انا کو غصے سے دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ سائیں میں سمجھی تھی کہ عمل بھی اکیلی ہوں گی، اس لیے چلی، غلطی ہوگی سائیں معاف کر دیں۔ انا نے لرزتی آواز میں کہا، وہ اس کے غصے سے ڈرتی تھی۔ ہٹو پرے اور عمل کا سامان پیک کر دو، شہر جانا اسے۔ وہ غصے سے حکم دیتا کمرے سے نکل گیا اور دروازہ زور سے بند کر دیا۔ انا نے جوس کا گلاس میز پر رکھا اور عمل کے پاس بیٹھ کر اس کے دائیں رخسار پر سکندر بخت کی انگلیوں کے نشان دیکھ کر تڑپ اٹھی۔ اے وی دادے نے بھی انے ہو جانا، برے گھر والے نے بھی انے ہو جانا، اے انگلیاں نشان کسی نوں نظر نہیں آنے۔ وہ تو سب تو بڑی چول تے عمل ہے جڑی دس دی نہیں بھی کسی نوں۔ اور اس کے گال پر بوسہ دے کر اس نے اپنے سینے سے لگا لیا۔
پھر وہ سکندر بخت کے ساتھ شہر آ گئی۔ انا بھی اس کے ساتھ آئی تھی اور اس کا ہر طرح سے خیال رکھتی تھی، مگر سکندر بخت کا رویہ عمل کا خون خشک کر دیتا۔ تم ڈاکٹری نہیں پڑھو گی اور نہ کالج میں داخلہ لوگی، سمجھی؟ سکندر بخت نے اسے حکم دیا۔ مگر دادا جی نے مجھے اجازت دی تھی، وہ آہستگی سے بولی۔ تمہارا شوہر میں ہوں، اس لیے تمہیں میری اجازت اور مرضی پر چلنا ہے، دادا جی کی اجازت پر نہیں، سنا تم نے؟ وہ غصیلے اور روبدار لہجے میں بولا۔ میں دادا جی سے بات کروں گی، میری بات تمہاری سمجھ میں نہیں آتی؟ بولو۔ سکندر بخت نے اس کے بالوں کو مٹھی میں جکڑتے ہوئے اپنی طرف کھینچتے ہوئے گھراتے ہوئے پوچھا۔ وہ روح تک کانپ گئی۔ سائیں آپ کا فون ہے، انا نے آ کر اطلاع دی تو عمل کی جان چھوٹی۔ سکندر بخت عمل کو صوفے پر دھکیلتا ہوا فون سننے چلا گیا اور عمل پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ انا بھی اشک بہاتی ہوئی اسے اپنے ساتھ لگائے تسلی دینے لگی۔ یہ دن بھی دیکھنا لکھا تھا، مقدر میں اپنے ہاتھوں سے جس پھول کو پروان چڑھایا، اسے یوں بے دردی سے مسلتے دیکھ کر دل کٹ جاتا تھا۔ رب سونا سکندر بخت کو نیک ہدایت دے، میری معصوم بچی کو عذاب میں ڈال رکھا ہے اس نے، انا روتے ہوئے بول رہی تھی اور عمل کی سسکیاں مزید بلند ہوتی جا رہی تھی۔ عمل نے کالج میں داخلہ لے لیا تھا، مگر میڈیکل کالج میں نہیں۔ سکندر بخت نے سردار مظہر خان کے کہنے پر اسے آرٹس پڑھنے کی اجازت ہی بمشکل دی تھی، اور سردار مظہر خان کی سفارش اور حکم پر اس نے ایک بار پھر عمل کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ عمل کو پڑھنے کا بے حد شوق تھا، لہٰذا وہ سب کچھ سہنے کے لیے تیار تھی اور سہ رہی تھی۔ خود کو پڑھائی میں مصروف رکھ کر وہ سکندر بخت کے سلوک اور رویے کو بھلانے کی کوشش کرتی تھی۔ اس کی صحت کا خیال رکھنے کی ذمہ داری انا کی تھی، اور گاؤں سے انیسہ بیگم بھی سردار اکبر خان کی سیاسی مصروفیات کی وجہ سے شہر میں مقیم تھی، لیکن سی انی جیڑی دیکھ نہیں سکتی سی کہ میری دھی کس طرح رہ رہی ہے۔ بلکہ یہ والی عورت تو عقل کے ساتھ ساتھ ویسے بھی بے حس عورت ہے، پتہ نہیں اس کو ماں ہونے پہ دھبا، جو دوبارہ پھر اسی حیوان کے پاس اپنی بیٹی کو جانے کا مشورے دے رہی ہے۔ وہی عمل کو ڈاکٹر کے چیک اپ کے لیے لے جاتی۔ سکندر بخت گاؤں اور شہر میں اپنی آوارگی میں مگن رہتا، گھر آتا تو عمل سے سیدھے منہ بات بھی نہ کرتا، ہر وقت اسے ڈانٹنے مارنے کے بہانے ڈھونڈتا۔ عمل اس سے اس قدر خوفزدہ رہتی تھی کہ اس کے گھر میں آتے ہی وہ کمرے میں چھپ جاتی یا انا کو اپنے پاس بلا لیتی تاکہ انا کی موجودگی میں سکندر بخت اسے عتاب کا نشانہ بنانے سے گریز کرے۔ انا نے حلیمہ سعدیہ کو سکندر بخت کے اس عمل سے برے سلوک کا ذکر کیا تو وہ صدمے سے بیمار پڑ گئی۔ اس بات کو سردار مظہر خان، سردار اکبر خان اور سردار اصغر خان کے کانوں تک پہنچنے سے روکنا ضروری تھا۔ روکو، پہنچے تو دور ہی رکھو، مار دے عمل نو، ورنہ سارا خاندان آپس میں دست و گریباں ہو سکتا تھا۔ سردار مظہر خان جہاں دیدہ اور معاملہ فہم آدمی تھے، وہ عمل کی صورت دیکھ کر ہی اس کی دلی حالت جان گئے تھے۔ شکر ہے کچھ نظر بھی آیا انہیں نو۔ ایک دن انہوں نے انا اور حلیمہ سعدیہ کی گفتگو بھی سن لی تھی، جب انا نے سکندر بخت کے عمل کے ساتھ پرتشدد رویے کا ذکر کیا تھا۔ سردار مظہر خان جیسے آدمی کو، جس کے سامنے بڑے بڑوں کی دم مارنے کی جرات نہیں ہوتی تھی، جن کے روب میں بھی پیار پوشیدہ ہوتا تھا، جن کے حکم میں بھی مان چھلکتا تھا، غصے میں تنبیہ محسوس ہوتی تھی، ڈانٹ میں اپنائیت کا رنگ غالب رہتا تھا، جو کسی کے ساتھ ظلم ہوتا نہیں دیکھ سکتے تھے، اب جب ان کی پوتی پر ظلم ہو رہا تھا تو بھری ریت کی طرح ڈھہ رہے تھے۔ چنگا ہویا، ایدا ہی ہونا چاہیے سی۔ دل پر ایسی کاری ضرب پڑی تھی کہ 2 دن ہسپتال میں گزارنے پڑے۔ عمل کا چہرہ دیکھتے تو خود کو اس کا مجرم تصور کرنے لگتے۔ ایسی گیل چ نہیں مرنا تو دادیا۔ ان کا دل خیال تو یہ تھا کہ عمل جیسی ہوش شمائل شریک حیات کو پا کر سکندر بخت باہر کی آوارگیوں سے باز آ جائے گا۔ بہت اچھے، ایسے آوارہ سدھرتے نہیں ہیں۔ 50 مربع زمین اس کے نام اس لیے کر دی کہ سسرال میں عمل کا روب رہے گا، رہ ہی نہ جائے، کوئی اس پر انگلی نہیں اٹھا سکے گا۔ شہر والا بنگلہ بھی اسی سوچ کے تحت عمل کے نام کر دیا تھا کہ سکندر بخت دولت کی لالچ میں عمل کے ساتھ حسن سلوک سے تو پیش آئے گا، مگر ان کے سارے خیالات غلط ثابت کر دیے تھے سکندر بخت نے۔ وہ تو کمسن معصوم اور پری چہرہ عمل کو کسی خاطر میں نہیں لاتا تھا، اسے تو دام لے کر دل لبھانے والی عورتوں کی لت پڑی ہوئی تھی۔ وہ ان مردوں میں سے تھا جو گھر کے خوشنما دسترخوان کو چھوڑ کر باہر کے خالی برتنوں میں منہ مارنے کے عادی ہوتے ہیں۔ وہ عمل جیسی معصوم، باحیا اور باوفا لڑکی کے قابل ہی نہیں تھا۔ یہی غم حلیمہ سعدیہ اور سردار مظہر خان کو اندر ہی اندر گھن کی طرح کھائے چلا جا رہا تھا۔ یہی تو یار بات ہوتی ہے نا کہ آپ اپنی بیٹی کو اگر اتنا پیار دے رہے ہو تو اس کو آپ اتنی پراپرٹی نہ دو، اپنی پراپرٹی وہ جو لالچی بیٹے ہیں ان کو دے دو، لیکن ایٹ لیسٹ اس کو دیکھتے جانتے بوجھتے دیکھتے عقل رکھنے کے باوجود اس کو جہنم میں دھکیلے ہو جی کہ اگلے والے بگڑے منڈے سوار دے گی جا کے۔ پہلے اپنا بیٹا وہ خود تو سوار نہ سکی، اتنا ہی ہوتا تو ماں باپ خود سدھار لیتے، اور دوسری بیٹی دی بلا کے کسی دی بیٹی کی زندگی ضرور برباد کرنی ہے، اوپر سے جی وٹا سٹا جی کہ بتانا بھی کسی کو نہیں ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، اب جو ہو رہی ہے برداشت کریں حلیمہ سعدیہ تے سردار مظہر خان جی۔ تو گائز یہاں پہ ہماری سیکنڈ ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچی۔ کیسی لگی آپ کو ایپیسوڈ؟ مجھے تو یہ دادا دادی پہ نا بڑا غصہ چڑھ رہا ہے، میں نے آج اتارا بھی ہے اس ایپیسوڈ میں۔ آپ لوگ بھی اپنے غصے کا خوب دل کھول کے اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ کل ملیں گے ود نیو ایپیسوڈ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔